प्रोग्राम इवनिंग आवर और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। आज 14 शवाल है, 16 मई और पीर की शाम है। आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं एलिवेट टीवी और i14 न्यूज़ से प्राय रास्त। हर पीर के पीर हस्बे मामूल हम एक बार फिर करंट अफेयर्स पर मबनी सेगमेंट लाए हैं और इसमें मेरे साथी मेज़बान हैं आगा सैयद अली मूसी। उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मूसी भाई। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपकी खिदमत में और अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ करते हैं। बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। तो नाज़रीन, पाकिस्तान में तो जलसों का सिलसिला जारी है। गो के 40 डिग्री और बाज़ जगहों पे 50 डिग्री तक जो है मौसमी हिद्दत और गर्मी की खबरें सुन रहे हैं, लेकिन सियासी गर्मी जो है वहाँ पर हर चीज़ पे हावी है। इमरान खान ने आज भी सवाबी में जलसा किया और कुछ अपडेट्स उस बारे में भी है। कल मरीम नवाज़ और हमजा शहबाज ने भी जलसा किया था गुजरात में। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का भी एक इस्तकबाल हुआ बहैसियत वज़ीर ख़ारजा उनके होम ग्राउंड सिंध में और कराची में। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो शहबाज शरीफ इस वक्त मौजूदा हैं, वो अपने बड़े भाई से मुलाकात करने के बाद पाकिस्तान पहुंच चुके हैं और अब उनकी मुलाकातें जारी हैं। कुछ जरदारी साहब से मुलाकात की खबर आई और मौलाना फजल रहमान की मुलाकात से हमें पता चला, लेकिन उसमें क्या अपडेट्स हैं, क्या होने जा रहा है। 20 मई जो इमरान खान की डेट है उसमें क्या ऐलान हो सकता है, इलेक्शन की तरफ मामला जाएगा या हुकूमत कोई टफ जो है वो इकदाम उठाएगी, इस पर आगे चल के मिल के बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले इंटरनेशनली गिरदोनवा मुस्लिम उम्मा में क्या हो रहा है, ये सबसे पहले जानते हैं आगा सैयद अली मूसवी से। बहुत शुक्रिया फारूक भाई और नाज़रीन के आपके जिस तरह से आपके इल्म है कि हमारे सेगमेंट में पूरी कोशिश करते हैं कि जो कि उम्मत मुस्लिमा के अंदर तेजी से तब्दील होती हुई सूरत हाल है उसको बाकायदा आपकी खिदमत में अपडेट किया जाए। तो इस वक्त अरब लीग ने यौम नकबा के ऊपर जो है वो इसराइली हुकूमत को काफ़ी खबरदार किया है। अरब लीग का ने इसराइल की मस्जिद अक्सा की सूरत हाल को निशाना बनाने के नताइज की बाबत शदीद एहतजाज किया है, इत्तबा दिया है। और ये एलेवेट न्यूज एजेंसी इसको रिपोर्ट कर रही है अपना कि अरब लीग की तरफ से इतवार को यौमुल नकबा के मौके पर जारी एक बयान में ये इत्तबा सामने आया कि 14 मई सन 1948 को फ़लस्तीन से वहाँ के लाखों मुकामी बाशिंदों को बेदखल जो है वो करने के बाद मगरिब की मदद से सऊदी हुकूमत ने जन्म लिया और इस गम अंगेज वाक़े को फ़लस्तीनी यौमुल नकबा के नाम से जो है वो इसको याद करते हैं। तो इसमें नाजायज तौर पर बसाए गए वहाँ पर जो लोग हैं वो अपने बावर्दी दहशतगर्दों की मदद से इस्लाम के तीसरे सबसे मुकद्दस मुकाम मस्जिद अल अक्सा पर हर आए दिन जो है वो धाबे बोलते हैं, जिस तरह से आप मीडिया पर देखते भी हैं। सॉरी, वो मुसलमानों और ईसाइयों पर जो इस मुकाम पर अपने मजहबी मनासिक अंजाम देने के लिए इकट्ठा होते हैं, अक्सर जो है वो हमले करते हैं। तो इस हवाले से अरब लीग ने कहा कि अगर ये हमले बैन अल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ खुली खिलाफ वर्जी है और अमन कायम करने के मकसद से बैन अल-अक़वामी कोशिशों की राह में एक बहुत बड़ी रुकावट है। इसी तरह आपने देखा होगा शीरी अबू आयका जो कि एक बड़े इंटरनेशनल टीवी की जो है वो एक रिपोर्टर थी, सहाफ़ी थी, उनको वहां पर जो है वो कत्ल कर दिया गया। यही सनवार ने जो है वो बैन अल-अक़वामी बिरादरी से अल जज़ीरा की नामनिगार शीरी अबू आकला के कत्ल के इर्तिकाब में सऊदी हुकूमत का मुआवजा करने का मुतालबा किया है। शाम न्यूज ने भी इसको रिपोर्ट किया। उन्होंने कहा है कि हमास के सरबराह ने सऊदी फौज की तरफ से जान की धमकी मिलने की परवाह किए बगैर जो है वो शनिचर को गजा में अल जजीरा के दफ्तर में शीरी अबू आका की याद में मुनक्किदा प्रोग्राम में शिरकत की। उन्होंने कहा कि हम गासिब हुकूमत को किसी खाते में नहीं लाते। तो काफी जो है वो मामलात फलस्तीन की तरफ जो है वो संजीदा है। काफी जो है वो किसी भी वक्त कहा जा रहा है कि बड़ी जंग में जो है वो ये मामला तब्दील हो सकते हैं। लबनान में पार्लिमानी इंतखाबात हुए, 40% लोगों ने जो है वोटिंग में हिस्सा लिया। तो हिजबुल्लाह का कहना है कि नतीजा कुछ भी हो हम उसको तस्लीम करेंगे। लबनान के वजीर दाखिला ने ऐलान किया कि इस मुल्क के पार्लिमानी इंतखाबात में अवामी शिरकत की शरह तकरीबन 41% रही। हिजबुल्लाह लबनान ने कहा कि इंतखाबात के नताइज कबूल करेंगे और सभी की तरफ से के दस्त ताउन को बढ़ाएंगे। पार्लिमानी इंतखाबात के लिए इतवार को वोट डाले गए, जिसमें 148 पार्लिमानी नशिस्तों के लिए 718 उम्मीदवार मैदान में उतरे। लबनान में भी आप जानते हैं जब से ये पोर्ट के ऊपर धमाका हुआ, जो कि एक बहुत बड़े
जहाज को जो कि दाइश के जरिए से जब्त किया गया था। दाइश का जहाज था जिसके ऊपर बारूद लगा हुआ था, हजारों मनोटन, और बार बार उसको वहां से हटाने की कोशिश होती रही, मगर एक खुफिया ताकतें जिनको पाकिस्तान में खलाई मखलूक और न जाने क्या क्या नाम दिए जाते हैं, कि इस तरफ से जो खुफिया ताकतें थी वो उस जहाज को लबनान की बंदरगाह से हटने नहीं देती थी, हर इसको जो कोशिश होती थी उसको टाल देती थी। फिर जो है उसके अंदर बिलाखिर धमाका हुआ और उससे लबनान के सारी जो मईशत थी वो उसको लेकर बैठ गया, जमींदोज हो गया। और उस दिन के बाद से वहां पर जो है एक बहुत ज्यादा माशी तौर पर अबतरी और सियासी तौर पर अबतरी, क्योंकि वहां पर एक बहुत बड़े बड़े ग्रुप हैं जो मुख्तलिफ जगह की प्रॉक्सीज तो कहे जाती है, मगर लबनान के हक में जो है वो मामलात वहां पर रस्साकशी ही दिखाई देती है। तो उसको जो है वो इस वक्त हिजबुल्लाह की तरफ से जो बयान है कि सबकी तरफ दस्ते शफकत बढ़ाएंगे, अपना हाथ बढ़ाएंगे और लबनान के लिए काम करेंगे, एक अच्छा साइन बज़ाहिर नजर आता है। अब आगे देखते हैं कि इंतखाबात के बाद कौन जीतता है और उसकी सिचुएशन क्या रहती है। तो ये तो लबनान से था। सऊदी अरब के बेमानत जराइम पर अक़वाम मुत्तहिदा खामोश सना की कड़ी नुक्ता चीनी। अल मसीरा टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक यमन की मेंबरान पार्लियामेंट ने मुल्क के शुमाली इलाके में अवाम के खिलाफ सऊदी फौजियों के वहशाना जराइम और तशद्दुद पर अक़वाम मुत्तहिदा की खामोशी की मजम्मत करते हुए इंसानी हकूक़ के इदारों से जिम्मेदारों को करार वाकई सजा देने का जो है वो मुतालबा किया है। और ये तमाम चीजें हैं जो आपके सामने। सऊदी अरब से एक और खबर को शामिल करके अपने इस सेगमेंट को जो है वो एक वाइंड अप करेंगे, जिसमें सऊदी अरब से 2 मजीद बेगुनाह शिया नौजवानों को सजा मौत दी गई है। और अल आलम टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब ने अल कतीब से ताल्लुक रखने वाले 2 नौजवानों को फिर सजा मौत दी। फारस न्यूज एजेंसी के मुताबिक खबर रजा इदारे ने बताया कि सऊदी हुकाम की जानिब से सऊदी अरब में 2 दीगर शिया नौजवानों को सजा मौत दी जाने की खबर है। अल आलिम ने भी इसको रिपोर्ट किया। वो भी कहते हैं कि हुसैन अली आले अबू अब्दुल्ला और मोहम्मद खिजर अल अवानी को सजाए मौत दी गई है। अल आलिम के मुताबिक दोनों नौजवान खतीफ के रिहायशी थे और अबू अब्दुल्ला और अल अवामी अकीदे और नजरियाती वजूहात की बिना पर सऊदी जेलों में कैद थे। ये ऐसी हालत में है कि जब सऊदी हुकाम ने हाल ही में अबू अब्दुल्ला की वालिदा को बताया कि उनकी सजाए मौत को मनसूख कर दिया गया और वो किसी दूसरे कैदी की तरह इनसे मुलाकात कर सकती हैं। सऊदी वज़ीर दाखिला ने गुज़िश्ता मार्च में ऐलान किया था कि इसने मुनहरिफ नजरियात और दहशतगर्दी से ताल्लुक के इल्जाम में 81 अफराद को सजाए मौत दी है। जज़ीरे नुमा अरब की मुखालिफिन की अंजुमन ने यह भी कहा कि सजाए मौत पाने वालों में 41 का ताल्लुक पुरअमन तहरीक अल हर्राक से ताल्लुक बताया जाता है। अल अहसा और अल कतीफ के शिया इलाकों के रिहायशी हैं। तो आप ये देख रहे हैं कि ऐसे वक्त में जहाँ पर जुए और शराब के अड्डे खोले जा रहे हैं और जहाँ पर न्यूम सिटी जो प्रोजेक्ट है, जो कि जिसको विजन 2030 कहा जाता है, जहाँ पर पूरे जो कि एक सऊदी का जब नाम आता है तो लोगों के जहन में मक्का व मदीना का तस्वुर सामने आता है और एक मुकद्दस जगह का तस्वुर सामने आता है। मगर जब अब न्यूम का बात सामने आएगी तो विजन 2030 से जिसको बदला जा रहा है, जहाँ पर सिर्फ शियों के साथ ही नहीं बल्कि सख्तगीर जो वहाबी उलमा है उन तक को मेंबरों से घसीटा गया और उनको जेलों में डाला गया। यानी हत्ता हर वो शख्स जो कि आले सऊद की मुखालिफत कर रहा है, उनके वहां पर शराब खाने और जुए के अड्डे फैलाने के ऊपर पूरी दुनिया से टेररिज्म के नाम पर फाशी व उर्यानी फैलाने पर और इस्लामी तमाम जो मुकद्दसात हैं उसको तबाह बर्बाद करने पर, उसका नाम खराब करने पर, उसको आले सऊद जो है वो दहशतगर्द साबित करके उसको सजाए मौत दे देते हैं। अभी हमने 2 शिया नौजवानों की शहादत की खबर आपकी खिदमत में पेश की। उसके साथ अपने सेगमेंट का ख़त्म करेंगे और देखेंगे पाकिस्तान में उसके गिरदोनवा क्या हो रहा है। फारूक नजर भाई से जानते हैं। बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, इससे पहले मज़ीद ख़बरें आपके साथ शेयर करूं, अभी अपडेट आ रही है कराची में जिना रोड पर मेमन मस्जिद के करीब एक धमाका हुआ है जिसमें 3 अफराद के ज़ख्मी होने की इतलात हैं। इससे पहले जामिया कराची में धमाका हुआ, खुदकुश बमबार थी, खातून थी और चाइनीज में हलाक हुए थे। तो अब 2-3 ऐसे वाक़यात हुए पिछले कुछ दिनों में कराची में, और इस किस्म के जो वाक़यात हैं इनका दोबारा उठ खड़ा होना एक तशवीशनाक सूरत हाल है, जहाँ पाकिस्तान में सियासी तौर पे बहुत से चैलेंजेस हैं, मुआशी तौर पे इस वक्त पाकिस्तान जो है वो अभी तक इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है वो कुछ डिसाइड नहीं कर पा रही। IMF के पास जाना है और वो जो कर्जा है वो बढ़ता चला जा रहा है, दूसरी तरफ जो कीमतें हैं पेट्रोल की, डीजल की, वो बढ़ानी है नहीं बढ़ानी। ये सब जो मामलात हैं, ये जो चैलेंजेस हैं वो हमारे सामने है। लेकिन सबसे बड़ा और अहम और तशवीशनाक जो चैलेंज है वो दोबारा अमन व अमान का है,
اور اس میں پاکستان کے جو دشمن ہے وہ ان کا نشانہ ایک بار پھر کراچی بنا ہے، اور ابھی زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں، اللہ نہ کرے کوئی ایسی شہادت کی اطلاع ہو، لیکن یہ ایک جو پاکستان چلانے والے ہمارے لوگ ہیں ان کے لیے ایک کنسرننگ چیز ہونی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ پھر میران شاہ میں، اس علاقے میں جو پاکستان کے جو بارڈر ہے جو افغانستان سے ملتا ہے، وہ ایک لگاتار اس قسم کے واقعات کا ہم خبروں میں سنتے ہی رہتے ہیں۔ 2 روز پہلے میران شاہ میں خودکش دھماکہ ہوا جس میں ہمارے 3 فوجی اہلکار شہید ہو گئے۔ اس واقعے کے حوالے سے بھی ہم اس کے پیچھے جو لوگ بھی ہیں ان کی جتنی مذمت کریں کم ہے، لیکن یہ میں ارد گرد اور پاکستان کے جو داخلی جو امن و امان کی صورتحال ہے، یہ وہ 2 بڑی خبریں ہیں کہ جن کو ہم اتنے زیادہ اس میں ایک تشویشناک اس کو گردان رہے ہیں۔ تو مجھے امید ہے، ہم ایک امید ہیں کہ پاکستان کو اس وقت جو لوگ چلا رہے ہیں ان کے لیے بھی یہ معاملہ زیادہ ایک تشویش کا باعث ہوگا، ہمیں یہی امید ہے۔ لیکن جب ہم گراؤنڈ ریئلٹیز دیکھتے ہیں، پچھلے 2-3 روز سے تو ہمارے پرائم منسٹر جو شہباز شریف صاحب ہیں، ان کی جو نون لیگ سے منسلک جو کابینہ ہے وہ تو پاکستان میں تھے ہی نہیں، اور وہ یہاں پر نواز شریف صاحب نے ان کو طلب کیا ہوا تھا۔ تو یہ بھی 2-3 روز سے بحث جاری رہی کہ آیا جو ایک رجیم چینج ہوا ہے پاکستان میں، نون لیگ کی حکومت آئی ہے، تو تب بھی نواز شریف صاحب کے آیا پلیٹلیٹس جو ہیں وہ ابھی بھی وہ ان کے جو ان کی ریکوائرڈ ضرورت ہے وہ اس کے مطابق پورے نہیں ہوئے، یا سیاسی پلیٹلیٹس ابھی وہ پورے نہیں ہوئے۔ اس سے پچھلے پروگرام میں ہم نے بات کی تھی کہ کہیں نہ کوئی گڑبڑ ضرور ہے، کہیں نہ کہیں فل گرین سگنل نہیں ہے، خاص طور پہ نون لیگ کے جو میاں نواز شریف ہیں اور مریم صاحبہ ہیں۔ مریم صاحبہ کے بھی جو ایک درخواست تھی لاہور ہائی کورٹ میں پاسپورٹ واپس لینے کی، ان میں بھی 4 بینچ جب ٹوٹے تو اس کے بعد پھر انہوں نے خود ہی درخواست واپس لے لی، تو ابھی تک ان کا نام، اس کا مطلب ہے وہ ابھی ٹریول نہیں کر سکتی، پاسپورٹ ان کا ضبط ہی ہے۔ نواز شریف صاحب نے بلایا شہباز شریف صاحب کو، سب سے اہم، باقی تو ہم سن رہے ہیں خبروں میں اور یہ سب اطلاعات، پریس بریفنگ، رانا ثناء اللہ بھی تھے، خواجہ آصف بھی تھے، خواجہ سعد رفیق بھی تھے، مریم اورنگزیب بھی تھیں، پریس بریفنگ میں یہی بتا رہے تھے جی ہمیں تو بس یہ اس بیٹھک سر جوڑ کے بیٹھیں گے، پاکستان کی جو اس وقت مشکل ترین جو صورتحال اس سے ہم کیسے نکلیں، تو ہمارے پارٹی لیڈر ہیں، رہنما ہیں، 3 ٹائم کے پرائم منسٹر ہیں، تو ان سے ہم کوئی صلاح مشورہ کرنے آئے تھے۔ تو یہ تو ایک سطحی جو ہم ان کی سپوکس مین کی باتیں سن رہے ہیں، لیکن ہمیں یہ لگتا ہے سب سے بڑا جو اہم ٹارگٹ میاں صاحب نے جو ان لوگوں کو دیا وہ یہی ہے کہ اب تو آپ کی حکومت آ چکی ہے، میرے کیسز جو ہیں، کیونکہ نواز شریف صاحب ابھی بھی ضمانت پہ ہیں اور ایک جگہ پہ تو ایک وانٹیڈ یا ان کو اشتہاری بھی قرار دیا گیا ہے، مریم صاحبہ کے کیسز جو ہیں وہ ابھی تک پینڈنگ ہیں، وہ چل رہے ہیں، ان کے کیسز کا کیا بنے گا، یہ سب سے بڑا ایک اہم سوال ہوگا، کیونکہ نون میں سے شین نکلی ہی رہے، اور شین سے مراد یعنی شہباز شریف یا ان کے جو بیٹے ہیں وہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں میاں شہباز شریف، یہاں لندن میں وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر اعظم شہباز شریف، تو جتنا بھی زیادہ یہاں پہ تو ہم نے بہت سی ایسی جگہوں پہ دیکھا بھی کہ نواز شریف فیملی کوئی اتنا زیادہ انہوں نے یہ اس بارے میں کم ہی سوچا ہے کہ وہ شہباز شریف کو آپ اپنے اوپر فوقیت دیں۔ ایون مریم صاحبہ بھی بار بار پچھلے 1-2 سال پہلے آپ نے دیکھا کشمیر کے الیکشن ہو، کہیں ہو کوئی کیمپین ہو، تو اس میں جہاں مریم ہوتی تھی وہاں شہباز شریف نہیں ہوتے تھے، جہاں شہباز ہوتے تھے وہاں مریم نہیں ہوتی تھی، تو اس قسم کی سرد موری ہم نے پہلے دیکھی ہے، لیکن یہ ان کو داد دینا پڑتی ہے کہ وہ ان کے مسائل ہی اس قدر تشویشناک ہیں کہ یا ان کے مقابلے میں دشمن اتنا بڑا ان کو ایک ٹف ٹائم دے رہا ہے، یعنی دشمن سے مراد عمران خان یا پی ٹی آئی کی حکومت اتنا ٹف ٹائم دے رہی ہے کہ عمران کے مقابلے میں جو ان کا پرانا جو ایک سابقہ دشمن تھا زرداری صاحب کی شکل میں، ان کو انہوں نے ساتھ میں لانے میں ہی یہ عافیت جانی ہے، اور کم از کم اس دور میں، اس ٹائم میں ان کا یہی ایک سیاسی پینترا ہے کہ کم از کم چلیں پہلے عمران صاحب سے نبٹ لیں، اس کے بعد پھر ہم اپنی نورہ کشتی جو ہے پیٹ پھاڑنے کی، سڑکوں پہ گھسیٹنے کی، وہ کیسٹ چینج کرتے ہوئے کوئی ٹائم نہیں لگتا۔ یہ تو اب آپ نے دیکھ لیا جیسے وہ ٹچ موبائل میں ہم کوئی بھی پیج چینج کرتے ہوئے کوئی اتنی دیر نہیں لگتی، سین ہی چینج ہو جاتا ہے، جیسے تصویر ایک سے دوسری تصویر ہم نے دیکھنی ہو تو انگلی گھماتے جائیں، سین بدلتے جائیں گے۔ تو ہماری اب قائدین کے لیے یہ
انگلی گھمانا یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے. وہ جب جی چاہیں, اب بلاول بھٹو صاحب نے کل ہی کی بات ہے, وہ تانا دے رہے تھے جی ہمارے تو خون میں ایسا سلسلہ نہیں ہے کہ ہم سلیکٹڈ ہوں یا اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہوں. لیکن اس وقت جو ہے وہ کل بلاول صاحب نے وہ وزیر خارجہ ہیں, کراچی میں ان کا استقبال کیا گیا اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ وائٹ ہاؤس میں یہ سازش نہیں ہوئی, یہ بلاول ہاؤس میں سازش ہوئی تھی. یعنی عمران خان کو ہٹانے کے لیے جو سازش بقول جو عمران خان کہہ رہے ہیں, تو اس میں یہ جو جمہوری قدم ہے بقول زرداری یا بلاول صاحب, یہ جمہوری ایک قدم کے بعد ان کو ہٹایا گیا ہے. عدم اعتماد ایک جمہوری معاملہ ہے, لیکن ہم نے کہیں نہیں دیکھا کہ ایسے جمہوری معاملات میں آپ نے دیکھا کہ ایک جگہ پہ ایک لوگوں کو محصور کر لیا جائے, ہوٹل بک ہو جائیں. پنجاب میں ابھی تک جو ہے وہ مرمرا کے جو ہے وہ حمزہ شہباز جو ہیں وہ کسی طریقے پتہ نہیں کس جج صاحب نے ان کے اوپر عنایت کی کہ راجہ پرویز اشرف نے جو ہے جو اسپیکر قومی اسمبلی ہیں, مثال نہیں ہے, نظیر نہیں ہے, انہوں نے آ کے حلف لیا حمزہ شہباز کا. گورنر اڑے رہے, صدر صاحب ابھی تک اڑے ہوئے ہیں. تو اور کابینہ ابھی تک پنجاب کی جو 62% پاکستان کی آبادی ہے وہاں پر ابھی تک کابینہ نہیں ہے. شہباز شریف بس ٹھیک ہے, جیسے شہباز شریف وہ حمزہ شہباز جو ہے وہ اس وقت وزیر اعلیٰ ہیں اور شہباز شریف وزیر اعظم ہیں, تو ان کو یہ پورٹ فولیو مل گئے ہیں, ان کا نام تاریخ میں آ جائے گا, ان کی تصویریں لگ جائیں گی. آگے کابینہ بنتی ہے, آگے کیا اقدامات ہوتے ہیں, یہ بات کی بات ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب جو ہماری سیاسی قیادت ہے, عمران خان نے جو گزشتہ 2-3 روز میں جو جلسے ہوئے ہیں, ایک تو سیالکوٹ میں جلسے سے پہلے ہی تھوڑا سی ہنگامہ آرائی ہوئی کہ جو ایک گراؤنڈ تھا جو سیالکوٹ میں سب سے پہلے عثمان ڈار یا ان کی جو ٹیم ہے مقامی انتظامیہ سیالکوٹ کی, انہوں نے جو جلسے کے لیے جگہ منتخب کی تھی تو اس سے پہلے اس کی ظاہر اجازت بھی لی ہوگی. سٹیج بنا, اس کا ساؤنڈ سسٹم, لائٹنگ وغیرہ, وہ تقریباً 90% جب ہو گیا تب کہیں جا کے ایک اٹیمپٹ کیا پنجاب حکومت نے یا رانا ثناء اللہ جو گروپ ہے کہ ان کو ذرا چیک کیا جائے کہ ان کے اندر کیا صورتحال ہے. اور انہوں نے یہ بہانہ بنایا کہ وہاں پر کیونکہ وہ ایک چرچ کی زمین ہے, عیسائی جو وہاں پر چرچ ہے اس کی زمین, اس لیے یہاں پر جو کمیونٹی ہے وہ اعتراض کر رہی ہے, تو اس لیے یہاں سے جلسے کی جو جگہ ہے وہ بدلی جائے. اس کے لیے آنسو گیس, لاٹھی چارج, یہ سب کچھ ہوا. اور چرچ کی اس زمین پہ اس سے پہلے خواجہ آصف کا بھی بتایا جاتا ہے وہ جلسہ کر چکے ہیں, وہاں شادیاں ہوتی ہیں, وہاں کرکٹ میچز ہوتے ہیں. اور سب سے بڑھ کے بات کہ ابھی 2-3 روز پہلے ہی ڈی سی او نے اس جگہ پہ جلسے کی اجازت دی تھی, تب کہیں جا کے وہ تمبو کناتے والے اور سب ٹینٹ والے اور ڈی جے بٹ اور یہ فلاں جو ہے وہ سارا گروپ پہنچا ہے, اور ایک ٹائم لگتا ہے. لیکن وہاں سے پنجاب حکومت نے یقیناً ایک کچھ بھی ہو سکتا تھا, ماڈل ٹاؤن جیسا سانیہ ہو سکتا تھا. یہ تو ایک خوش نصیبی ہے اللہ کی کہ اللہ کا خاص کرم ہے کہ انہوں نے کرم کیا اور سیالکوٹ میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. حالانکہ جتنا ایک مشتعل معاملہ وہاں پہ ہو سکتا تھا, لیکن وہ وہاں پر سوجھ بوجھ کے ساتھ کسی اور جگہ پہ جلسہ کیا گیا. اور اس جلسے میں عمران خان نے یہ خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کو بھی جان سے مارنے کی سازش کی گئی ہے نیشنلی اور انٹرنیشنلی, اور جو اس سازش میں ملوث ہیں انہوں نے اس کرداروں کو ویڈیو ایک ریکارڈ کر کے رکھ دی ہے, سیف رکھ دی ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی انہوں نے اپنے بیٹوں کو بھجوا دی ہے یہاں لندن میں, اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ کیسٹ جو ہے محفوظ کر لی ہے. اور اس جلسے میں بھی انہوں نے کہا کہ اگر ان کو خدا نخواستہ مار دیا جاتا ہے تو پھر آپ لوگوں نے انصاف دلانا ہے, اور اس کے بعد پھر میری وہ ویڈیو جو ہے وہ آن ایئر کی جائے, اور پھر اس کے بعد جو کردار ہے ان کو کٹہرے میں لایا جائے. تو یہ ایک بہت ہی تشویشناک 2007 میں بے نظیر بھٹو جو شہید ہیں ان کو بھی اس قسم کا نشانہ بنایا گیا. ان کی سیاسی جو ان کا ایک نقطہ نظر تھا, ان سے 100 اختلاف ہو سکتے ہیں, لیکن کسی بھی لیڈر کو اس طرح سے راستے سے ہٹانا جو ہے وہ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے. چاہے سیاسی طور پہ نشانہ بنایا جائے یا وہاں پر عدلیہ کے ساتھ ملا کے جوڈیشل مرڈر کیا جائے, تو یہ ساری چیزیں پاکستان کے لیے نقصان دہ ہیں. اور عمران خان کو اس موقع کے اوپر اگر یہ اس قسم کے کنسرنز ہیں تو ٹھیک ہے, ایک تو ویڈیو وغیرہ یہ جو بھی انہوں نے ریکارڈ کی ہے یہ الگ معاملہ ہے, لیکن وہ خود اپنی سیکیورٹی کے لیے ضرور اس میں ان کو سیریس ہونا پڑے گا, ان کی پارٹی کو سیریس ہونا پڑے گا. گو کہ حکومت اس وقت کی وہ کہہ رہی ہے کہ پولیس کی جو نفری ہے وہ ٹھیک ٹھاک وہاں پہ ہے,
اور اس کے علاوہ جو ہمارے جو خفیہ اداروں کا جو ایک اچھا خاصا عملہ ہے وہ بھی عمران خان صاحب کے ساتھ ہوتا ہے. لیکن اس سب کے باوجود آج شہباز گل جو ان کے سپوکس مین، ان کا ٹویٹ آیا ہے کہ عمران خان کے 2 موبائل چوری ہو گئے ہیں. تو گو کہ یہ چوری چکاری موبائل اور یہ ساری چیزیں ہوتی رہتی ہیں ہمارے ہاں، لیکن سب سے بڑی بات ایک اور زیادہ تشویشناک یہ ہے کہ ایک بندہ جس کے اوپر اتنی سیکورٹی ہے، اتنا زیادہ ان کا ایک ایک لمحہ، شاید ہی وہ ایک بیت الخلاء میں ہوں گے تو وہ اکیلے ہوتے ہوں گے، ورنہ تو ہر جگہ ان کے اوپر کوئی کیمرے یا ان کا سیکورٹی گارڈ یا ادھر ادھر ان کے اوپر پوری نشاندہی ہے. تو ایسے اسنا میں عمران خان کے 2 موبائل چوری ہو جانا یہ سب سے بڑی چیز ہے. اور جب موبائل چور جو ہے وہ اس قدر یہ حربہ یا یہ کام کر سکتا ہے تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ کسی بھی بھیس میں آ سکتا ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں سے عمران خان مل رہے ہیں، جلسوں کے اندر اترنا اور چڑھنا. مجھے وہ لیاقت باغ وہ یاد آ جاتا جب بے نظیر صاحبہ جو ہیں وہ سیڑھیوں سے اتر رہی تھی اور وہ پھر اپنا ہیڈ روف سے باہر نکلی ہیں، سن روف سے، تو پھر وہ ان کو شہید کرنے میں آسانی ہوئی لوگوں کی. تو ایسے بہت سے کام ہیں جو اب بھی پاکستان میں ہو سکتے ہیں، اور جن جن قوتوں کو عمران خان للکار رہے ہیں انٹرنیشنلی، روزانہ امریکن سپوکس مین کو یہ بتانا پڑتا ہے جی ہم اس کے پیچھے نہیں ہیں، ہم اس کے پیچھے نہیں ہیں. ریجیم چینج کے حوالے سے جو بھی سازش ہوتی ہے وہ نہ صرف انٹرنیشنلی بلکہ امریکہ میں جو لوگ جمہوریت پسند ہے، کچھ یہ بھی خبریں تھی کہ شاید امریکی سینٹ میں یہ اس پر بحث کرائی جائے کہ آیا جو بائیڈن کی حکومت نے اس قسم کی کوئی اٹیمپٹ کیا ہے رجیم چینج کا، تو یہ ایک برا مانا جاتا ہے. تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب امریکہ جیسی طاقت وہ بھی خلاف ہے، اور ایسے لوگ بھی پاکستان میں جو ایک ان کی 30-40 سال سے ایک سلطنت چل رہی تھی، باریاں لگی ہوئی تھی، وہ لوگ اتنے زیادہ سرایت کر چکے ہیں کہ ایک کیس کو بھی عمران خان جو ہے وہ آگے نہیں بڑھا پائے. اور ایک جلسے میں تو عمران خان نے کہا، بلکہ کچھ صحافیوں سے انہوں نے ملاقات میں کہا کہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا، یہ عمران خان کے الفاظ ہیں، کہ کچھ طاقتور حلقوں کے لیے کرپشن کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. یہ ایک اہم ایک ان کا ریمارکس ہے عمران خان کے، کہ وہ 3-3.5 سال وہ اس کوشش میں لگ رہے کہ جو چور تھے پاکستان کے، جو ڈاکو تھے، جو کیسز چل رہے تھے، اور ہمیں سب کو پتا ہے کہ وہ کیسز ایک دوسرے نے بنائے ہوئے تھے، اس کے حوالے سے جو، اور ہمیں یہ گراؤنڈ ریئلٹی صاف پتہ چل رہا ہے کہ کون سا ایسا مجرم ہے پاکستان میں 80-90 ہزار قیدی ہیں، کون سا ایسا مجرم ہے جیل سے ان کو علاج کے لیے باہر نکالا جائے اور پھر باہر ہی بھیج دیا جائے، ان کے تیمارداروں کی ضمانتیں ہو جائیں اور اتنی آسائشیں اور سہولتیں ہوں. تو یہ ہماری عدلیہ ہی ہے. تو اس سے ہم یہ پتہ چلتا ہے کہ عمران خان کی بات میں وزن ہے کہ ہمارے جو ملک چلانے والے ہیں، چاہے وہ عدلیہ میں ہوں، ججز کے سامنے کوئی مسئلہ نہیں تھا، اور جو طاقتور حلقے ہیں جنہوں نے پلیٹلیٹس کم کر دی، نواز شریف صاحب کو جنہوں نے باہر بھیج دیا، یا جو ابھی تک کہتے ہیں کہ ہمیں سیاست میں تو نہ گھسیٹا جائے، لیکن کہیں نہ کہیں وہ ثالثی میں اب بھی کہا جا رہا ہے کہ ابھی بھی فوج پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے. فوج اب دوبارہ جو شہباز شریف صاحب کو جو لا چکی ہے مبینہ طور پہ، اب وہ اس پہ کچھ اس کے جب نتائج ہم نے دیکھے ہیں تو اس پر اب وہ کوشش کر رہی ہے کہ شہباز شریف پہ اب دباؤ ڈالا جائے اور وہ الیکشن اناؤنس کریں. تو یہ ساری چیزوں کے ہوتے ہوئے عمران خان پہ قاتلانہ حملہ، یہ اس قسم کی جو کوئی پلاننگ ہو رہی ہے، تو یہ خارج از امکان نہیں ہے. تو اس پر زیادہ سیریس ہونے کی ضرورت ہے. اور اس کے علاوہ پھر مریم نواز صاحبہ نے بھی کل گجرات میں جو جلسہ کیا، تو اس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ جو نمبر بلاک کرنے کی بات ہے، عمران خان نے نمبر بلاک کیا ہوا ہے، تو یہ نمبر عمران خان نے بلاک نہیں کیا، یہ اسٹیبلشمنٹ نے نمبر ان کا بلاک کیا ہے. تو یعنی اب ہم یہ سن رہے ہیں کہ مریم صاحبہ کا یا بلاول صاحب کا نمبر آن ہے، ان کی اچھی گڈ ٹرمز چل رہی ہیں، کیونکہ وہ خود کہہ چکی ہیں پاور ٹاکس ٹو پاور، اور انہوں نے وہ گجرانوالے جلسے سے لے کے اور پی ڈی ایم تحریک، مہنگائی مکاؤ، یہ اچھی خاصی ایک جد و جہد کے بعد جو ہے وہ اس نہج پہ پہنچے ہیں کہ پی ڈی ایم جو اس وقت حکومت میں ہے اور عمران خان کو فارغ کیا گیا ہے. تو اب جو ہے، پہلے عمران خان جب حکومت میں تو اس وقت بلاول کا ایک جملہ یاد آ رہا ہے کہ ہمیں کوئی فون نہ کرے، ہم کسی کی نہیں سنیں گے، استعفیٰ دو، اور اس قسم کی باتیں ہوتی تھی. یعنی اس وقت وہ جو کچھ جو ایک ناراض بچوں کا گروپ تھا جو پی ڈی ایم کا تھا، کیونکہ بچے یہ سب جو سیاسی بچے ہیں وہ ہماری افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے پالے ہوئے ہیں. 85 سے جب سے یہ غیر جماعتی انتخابات ہوئے ہیں، اس میں نواز شریف کی
पूरी एक देख लें, पूरी एक उसमें एक ग्रुप है, उसके बाद गेलानीज कहाँ से आए, उसके बाद ये जो तमाम जो हम देख रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी इवन उनके वालिद गवर्नर है, तो पूरी जो एक उनकी जो लोट है वो सारी हमने देखा कि वो उस 85 के इलेक्शन के बाद आई है, और 85 के इलेक्शन कराने वाले भी हमारी इस्टेब्लिशमेंट थी। एनआरओ देने वाले मुशर्रफ साहब थे, वो इस्टेब्लिशमेंट के हेड थे। उसके बाद इस वक्त जो हिलजुल हुआ है 18 में जब इलेक्शन हुए थे, उस वक्त सिलेक्टेड का जो ताना था वो ये लोग किसको दे रहे थे? इस्टेब्लिशमेंट को दे रहे थे। अब इमरान खान किसको कह रहे हैं कि गलती ठीक कर लो? वो इस्टेब्लिशमेंट को कह रहे हैं। तो इस्टेब्लिशमेंट एक ऐसी जिसे हम कह सकते हैं कि वो माँ है बनी हुई हमारे इन सियासी नादान बच्चों की, कि जिसको वो उठाती है जो नीचे रह जाता है वो शोर और जो है वो गड़बड़ करना शुरू कर देता है। तो हम तो दुआ करते हैं या तो वो खुद इस्टेब्लिशमेंट जो है वो खुद आए और टीवी पे आके है मेरे अजीज हमवतनों कह के कहें कि भाई बहुत हो गई, हम आते हैं ठीक करके देते हैं, या फिर ये जो खेल है ये सालसी का खेल है, ये बिहाइंड द डोर्स, ये जो आपने इस किस्म के काम शुरू कर रखे थे, खुदा के लिए पाकिस्तान की बेहतरी की खातर इसको छोड़ दिया जाए तो यही पाकिस्तान के लिए बेहतर है। तो ये कुछ खबरें थी जो एक अपडेट्स थी। सियासी सूरत-ए-हाल 20 के बाद क्या होती है ये आने वाला वक्त बताएगा। और शहबाज शरीफ साहब का कहा जा रहा है कि वो 2-3 दिन में खिताब भी कर सकते हैं। आया बड़े भाई ने मुश्किल फैसलों का कहा, यानी मुश्किल फैसले जो सब्सिडी दी थी पेट्रोल डीजल की कीमतों में, वो अब ये भी तो है कि शायद 40-50 रुपए महंगा ये मामला हो जाए तब कहीं जाके IMF वाले मानेंगे और कुछ अरब डॉलर जो है वो देंगे। और फिर दूसरा, बिलावल साहब अब निकले, कल UAE जाएंगे, उसके बाद अमेरिका जा रहे हैं, उसके बाद चाइना जाएंगे, तो वहां से वो क्या लाएंगे ये एक वेट एंड सी वाले मामला है। तो इसलिए हम देखते हैं क्या होता है। सबसे पहले जो बातें हुई उस पर हमारे मूसी भाई की गुफ्तगू और फिर आपकी नाज़रीन कॉल्स का आगाज करते हैं। जी मूसी भाई। जी फारूक भाई, असल में देखिए, जो जिस तरह से आपने कहा ना, मतलब कि जो जिसको गोद से उतारा जाता है वो रोना शुरू कर देता है, वो चीखा मारना शुरू करता है। मसला अब ये हुआ कि ये इतना ज्यादा एक म्यूजिकल चेयर जो है जिसको हम कहते हैं ना, मतलब जो गेम के अब मेरी बारी है वो इतना ज्यादा लगाया गया माजूर साहब कि अब वो जो एक नकाब पड़ा हुआ था ना वो उतर गया। अब जो लोगों के अजहान के ऊपर एक चीज थी कि भाई ये जो है फला शख्स ये कर रहा है, फलानी पार्टी ज्यादा कर गई, फला कम कर गई, फला ने चले खाया तो कुछ लगाया, फला ने कुछ लगाया ही नहीं। अब लोगों की एक नई चीज समझ में आई है। अब लोगों की समझ में ये आया है कि ये सारा का सारा हमारे साथ गेम है। और अभी भी जितनी खबरें आपने दी हैं, जितनी चीजों पर आपने तबसरा किया है, जितनी मालूमात आपने फराहम की हैं, आप मुझे बताएं इसमें से कहीं पर भी एक कोई ऐसी चीज है जो जो अवामी उमंगें हों, जो अवामी मसाइल हों, जो पब्लिक के इशूज हों? इसमें कहीं पर भी पब्लिक के इशूज डिस्कस जो है वो सियासतदान आपस में नहीं कर रहे हैं। जितने बयान बिलावल साहब के, शहबाज साहब के, नवाज शरीफ साहब के, इमरान खान साहब के, या हमारी अदलिया के, या हमारे इदारों के, इसमें से कोई एक जगह पर आप बताएं कि जहां पर इन्होंने कोई ऐसा कमीशन बनाया हो जो बेलगाम महंगाई को कंट्रोल कर रहा हो, वफाक ने कुछ किया हो, सूबाई हुकूमतों ने कुछ किया हो, सिवाय इसके कि हुकूमत का हुसूल, उसको देरपा करना, किस तरह ज्यादा से ज्यादा हम बरजुमान रहें कुर्सियों के ऊपर, दूसरों को गंदा करना। हालांकि कहा जाए, देखा जाए तो इस सब एक हमाम में सभी नंगे हैं। इसमें कोई ज्यादा 19-20 का फर्क है, ज्यादा फर्क नहीं है। अब बहुत सारे लोग हम पर इल्जाम लगाते हैं कि आप लोग इमरान खान साहब की हिमायत करते हैं, तो इसको मैं कहता हूँ एक और जाविये से देखने की भी जरूरत है। 3.5 साल इमरान खान साहब सिर्फ बातें करते रहे। इमरान खान साहब ने सिर्फ बातें की, सिवाय माँ सिवा चंद एक कामों के जो उन्होंने अंजाम दिए, और थोड़ी सी पाकिस्तान की इज्जत अफजाई की बाहर जिस तरह से थोड़ा सा उन्होंने एक प्रेजेंटेशन दी है, वो काबिल तारीफ थी। और एक दुकान की उन्होंने, इलाज कार्ड और ये वो सारा। इसके अलावा जो उन्होंने कौम से वादे किए थे, जो वो कहकर आए थे, तहरीक इंसाफ नाम रख के, कि इंसाफ होगा, लोगों को दौलत वापस लाई जाएगी, नौकरियां दी जाएंगी, घर बनाए जाएंगे, सिफर सिफर, जीरो रहा। मैं तो ये कहता हूं कि ये इस वक्त इनके हक में हुआ ये काम, इनकी हुकूमत गई है, ये इनके हक में गई है। अगर ये 1.5 साल और रह जाते तो फिर ये इलेक्शन में मुंह दिखाने काबिल न रहते। ये जो 1.5 साल इनके रह गए, ये मजलूम बन गए,
یہ مظلوم بن گئے اور اب یہ کامیاب جلسے کر رہے ہیں، لاکھوں اور کروڑوں کی بھیڑ جمع ہو رہی ہے. میں اس کی وجہ سے ان کو کرٹیسائز کر کے یہ نہیں کہہ رہا کہ میں کوئی زرداری صاحب کی حمایت کر رہا ہوں یا نواز شریف صاحب کی یا ان کی پارٹیوں کی. انہوں نے جو کچھ کیا وہ آپ کے سامنے ہے. ابھی آپ کے سامنے ہے کہ وہ جا کر ہدایات، شہباز شریف صاحب لندن جا کر ان سے ہدایت لے رہے ہیں، جو کہ ایک سزا یافتہ ایک مجرم ہے جس کے اوپر ایف آئی آر ہیں. آپ جا کر ان سے مشورہ لے رہے ہیں. اور خود جس دن ان کے لیے ان پر فرد جرم عائد ہونی تھی وہ اس دن شیروانی پہن کر وزیر اعظم کا حلف لے رہے تھے. افسوسناک بات ہے. تو ان لوگوں کے لیے ان کا جو چٹا ہے وہ تو سب کے سامنے ہے. مگر یہاں پر جو ایک نیا کام ہوا ہے یہ کہ عمران خان صاحب کو پہلے سے ہٹا کے ان کو ایک مظلوم بنا کے پیش کر دیا گیا. عمران خان صاحب کی جو لوگ تعریف کر رہے ہیں یا حمایت کر رہے ہیں وہ عمران خان صاحب کی شاید محبت میں نہ کر رہے ہوں، مگر چونکہ ان کے علاوہ لوگوں کو کوئی نظر نہیں آ رہا. زرداری صاحب کو بھی دیکھ چکے ہیں، نواز شریف صاحب کو بھی، نون کو بھی، شین کو بھی، ان سب کو دیکھ چکے ہیں. تو یہ ایک وجہ ہے. اگر ہم کہیں پر سافٹ کارنر رکھنا پڑتا ہے یا اس کے حق میں بات کرنی پڑتی ہے تو اس وجہ سے کہ جو کرپشن یہ کر کے سامنے گئے ابھی ان کے سامنے نہیں آئی ہے. اگر ان کی بھی اسی طرح سے سرے بحل یا سوئز اکاؤنٹس یا یہ تمام چیزیں یا لندن کی جائیدادیں سامنے آئیں گی تو ان کو بھی اسی طرح سے کرٹیسائز کیا جائے گا. بہرحال ابھی افسوسناک صورتحال ہے. ڈالر جو ہے وہ شوٹ اپ کر رہا ہے، مہنگائی جو ہے وہ سوا نیزے کے اوپر ہے، وہ روز اوپر جا رہی ہے. کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. عوام کی امنگوں پہ پاکستان میں کوئی بات نہیں، کوئی کمیشن بات نہیں ہو رہی. جتنی باتیں ہم سیاست پہ اس وقت ڈسکس کریں گے وہ تمام سیاستدانوں کے اور ان کے جو لانے والے گیٹ نمبر 15 والے اگر کہے جاتے ہیں تو وہ سب وہ ایک گورے دھندے پر ہی بات ہوگی. عوامی مسائل پہ کہیں پر بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا کہ کوئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے پاکستان میں. بالکل صحیح، بالکل صحیح. لیجیے ناظرین کالز کا آغاز کرتے ہیں. پہلے کالر آ چکے ہیں، ان سے بات کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پیرس سے نواز بٹس کر رہا ہے. جی مہربانی بٹ صاحب، شکریہ. ڈیوٹی سے آیا ہوں، میں نے کہا چلے اس میں آپ کے پروگرام میں شامل ہو جاؤں. ماشاء اللہ، کیوں نہیں، شکریہ، ویلکم. تو محترم آغا بھائی کی خدمت میں سلام اور ساتھ ہی محترم علیکم السلام ورحمۃ اللہ. عقیدت. بہت شکریہ. وطن عزیز میں آپ نے تفصیلاً تو بتا دی تمام خبر، بلکہ ذرائع مبالغ کیا کہتے ہیں تفصیل سے آپ نے خبریں بتا دی. اپنا کیا نام ہے اپنا آغا صاحب نے بھی. اور اب وطن عزیز میں خطابات اور تقاریر کا سلسلہ جاری ہے. پاکستان کی سیاسی پارٹیاں ایک دوسرے پر الزامات لگا کر پنڈال انہوں نے سجایا ہوا ہے، تو ایک دوسرے کو بلا بلا کہنا، گندی الفاظ استعمال کرنا. ان کو غربت سے، ان کو غریب عوام سے کوئی واسطہ نہیں. ان کی غربت جو ہے نا انتہا تک پہنچ چکی ہے. جیسے ڈالر پہنچ چکا ہے، 200 تک پہنچ چکا ہے. ان کو کسی پرواہ نہیں. ہر ایک کی بس یہی کوشش ہے کہ کسی نہ طریقے سے اقتدار حاصل کر کے وطن عزیز کی دولت کو بے ترتیب سے مزید لوٹا جائے. بالکل سر. کہتے ہیں سما 100 برس کا پل کی خبر نہیں. تو بڑے بڑے جلسے اور بڑے بڑے جلوس یہ کس بات کی نشاندہی کر رہے ہیں؟ اللہ رحم کرے. ملک میں ہنہ جنگی اور لالسنس ایک کرپٹ پارٹی ثابت شدہ مسلم لیگ نواز گروپ اس وقت حکمرانی کر رہی ہے. صحیح. کیا یہ درست ہے؟ کیا پاکستان کا آئین یہ کہتا ہے کہ فرد جرم وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ جو فرد جرم میں مبتلا اس کو دوبارہ برسر اقدار لا کر ملک کی معاشی حالت کا بیڑا مزید گر کیا جائے؟ خدارا اس خطرناک حالات سے بچیے گا. کیا آپ نے 2 لخت پاکستان سے سبق حاصل نہیں کیا؟ صحیح، بہت شکریہ. بالکل نہیں کیا. یہ تو افسوس ہے کہ جو غلطیاں پہلے ہم کر چکے ہیں، ہمارے بڑے انتظامیہ ہو چکی ہیں، ایسا لگتا ہے کہ دوبارہ وہیں سے شروع ہو گیا، وہی رستہ کشی دوبارہ شروع ہو گئی. اور یہ معاملہ جو ہے اس گھمبیر صورتحال سے بچا جا سکتا تھا. ایک اگر عمران خان کو ہٹانا مقصود تھا تو پھر وہ جو بھی ایک رولنگ دی گئی وہ سوری صاحب نے دی، اس کے بعد پھر عمران خان آئے، اسمبلیاں توڑی، الیکشن کے لیے معاملہ جا رہا تھا. لیکن یہ پھر عدلیہ کا سوموٹو ایکشن لینا تو وہ ایک ایسا لگا کہ بس کچھ نہ کچھ ہونا تھا، کروانا تھا. اور عمران خان کے بعد یہ حکومت بنوانی تھی. حالانکہ عمران خان نے اس کے بعد اسمبلیاں توڑ کے الیکشن کا اعلان کر دینا تھا، نئی حکومت آ جاتی، نئی عارضی حکومت جو تھی وہ الیکشن کروا دیتی. تو یہ ساری جلسہ اور ساری یہ جو اس وقت جو سر پکڑ کے بیٹھے جو حکومت میں ہیں وہ بھی پچھتا رہے ہیں، جو نکلے ہیں وہ تو پچھتا ہی رہے ہیں. تو
सारी चीज से बचा जाया जा सकता था। यही जो सालिस हैं जो कहते हैं जी हमने वो इधर गए थे उधर गए थे, हमने ये भी ऑप्शन दिया ये भी ऑप्शन दिया, तो भाई आपके पास जब तस्वीर क्लियर हो गई थी, एक पार्टी जो है एक वजीर आजम उतर के बजाय के वो कहते मुझे क्यों निकाला, वो इलेक्शन पे जा रही थी तो चले जाते। अब अगर 20 मई की उसने डेडलाइन दी है, लोगों को बाहर निकाला है और वो थ्रेट कर रहा है और आपको जो है वो सोचने पे मजबूर कर दिया है, तो ये तो फिर वही बात इमरान खान से तो वो कहते हैं कि जब तक मैं जिंदा हूं मैं तो नहीं छोड़ूंगा, तो फिर अब बर्दाश्त करें या इसको सियासी तौर पे कैसे हल किया जा सकता है। अब भी न्यूट्रल ना रहे। जी हाँ, अब भी न्यूट्रल, इस वक्त न्यूट्रल रहने की जरूरत नहीं है। जब आपने हर मामले में किरदार अदा किया है, तहरीक लब्बैक के साथ मुआहदे में आपने बाजवा साहब की तस्वीर देखी है, उस मामले में आप आ गए हैं, तो यहाँ पे हजारों लाखों जो लोग बड़ी पार्टियां, चले सबका हम मान लेते हैं, कशीदगी जो है वो नून लीग की पीटीआई के साथ भी है इस वक्त पंजाब में, या जो महल्ले महल्ले में जंग की एक कैफियत है, तो भाई यहाँ पे किरदार अदा कर लें। हम आपको मन्नत करते हैं, पहले तो आप खुद ब खुद फलांग के आ जाते थे ना, आप कहते थे जी हमें कहा जाता है मजबूरी, हम आपके अब हाथ बांध के कहते हैं कि आप आए मुदाखलत करें, हमें ना घसीटा जाए, हमें घसीटा जी हाँ जी हाँ, नहीं नहीं हमें अब घसीटा न जाए, आप बादब तरीके से आप इनको बुलाएं, ये आप ही के पाले पोसे हुए हैं, ये आवाम ने तो इनको बाद में हम देखते हैं, पहले आपसे आशीर्वाद लेके ये हल्फ उठाते हैं, तो भाई संभालें फिर इनको। हमारी 22 करोड़ आवाम का क्या कसूर है, क्या हमारा ये कसूर है कि हम दोबारा ख्वाब देखते हैं फिर जीरो से शुरू होना पड़ता है। असल में तो एक कॉल लेने के बाद दरवाजे खोले हुए, एयरपोर्ट के दरवाजे खोले हुए हैं कि उकताते जाओ जाते जाओ, यहाँ तो ऐसे ही रहेगा। पहले आइए पहले पाइए और पहले खाइए, ये वाला मामला। एयरपोर्ट खोला हुआ जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। भाई कौन कहाँ से हमारे साथ? जी वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। गिलानी साहब। जी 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 बिस्मिल्लाह, बात करें। बात मैं ये करना चाहूंगा कि आगा साहब ने पहले एक बड़ी अच्छी बात की, मैं इनकी बात से इत्तेफाक करता हूँ जी, कि ये अदम एतमाद जो आई है, ये अदम एतमाद जो आई है, ये इनके हक में आई है, ये इनके लिए फायदा देगी। सही सही। अगर ये साल 1.5 साल और रह जाते तो मेरा जाती ख्याल ये है कि इनका, मैं ये नहीं कहूंगा कि इनकी कारकर्दगी, बल्कि उनके खुद का जाती ख्याल है, इमरान खान कह ले, शेख रशीद कह ले, वो कहते हैं हम तो हल्कों में जाने काबिल नहीं थे अगर ये सब कुछ ना होता तो। बस मेरा अपना ये तो ख्याल भी यही है जी, कि मैं ये तो नहीं कहूंगा कि इनकी कारकर्दगी बुरी थी, क्योंकि कारकर्दगी इतनी भी बुरी नहीं थी 3.5 साल दौर में। सही। लेकिन इतना जरूर है कि ये कम अज कम इनको बड़ी एक मुश्किल सूरत से हाल जाना वो दरपेश होती है आवाम में। सही। लेकिन अभी बात करने का मकसद ये है कि अभी मुल्क जिस सूरत हाल से गुजर रहा है, बात बात की बोलियां बोलने वाले इकट्ठे हो गए हैं, बानमती का कुंभा जो है वो इकट्ठा कर दिया गया है। ठीक है, एस्टेब्लिशमेंट को सोचना चाहिए, जो और मुख्तलिफ हल्के हैं उनको सोचना चाहिए कि जिनके ना कोई नजराती वाबस्तगी है जिन पार्टियों की, ना उनकी आपस में वो, अब देख लें पीपल्स पार्टी को देख लें, अवामी नेशनल पार्टी को देख लें, मौलाना फजलुर रहमान उस ग्रुप को देख लें, जमीयत उलमा इस्लाम को, नून लीग को, यानी कि जितनी भी ये पार्टियां हैं 11, 12, 13, 14 इसमें आजाद भी शामिल कर दी हैं, प्लस इसमें कायद लीग के भी 1-2 ले लिए हैं। ठीक है, सबको इकट्ठा करके इनको कैसे चला सकते हैं? बेहतरीन हाल इसका यही है कि मुल्क की मैशियत जो है वो खराब हो रही है। आप देखो भाई, श्रीलंका को देख लो और कई मुल्क हैं उनको देख लो, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का एक जो है ना कम अज कम इस हद तक कभी नहीं पहुंचा है। लेकिन अब कुछ ख्याल करो, कुछ मुल्क पे रहम करो, ये जो चीज शुरू हो गई है ये ठीक नहीं है। पक्का सा हाल ये है कि मेरा तो ख्याल है कि इलेक्शन में जाना चाहिए, बस इसका और कोई हाल नहीं, इलेक्शन में जाना चाहिए। और अगर इलेक्शन में नहीं जाते तो फिर मेरा ख्याल यही है कि फिर एस्टेब्लिशमेंट खुद आज पहले जैसे आप कह रहे थे वही कह गया अस्सलाम वालेकुम, खुद ही आ जाए फिर। जी हाँ, ठीक है, मेहरबानी गिलानी साहब, बहुत शुक्रिया। यकीनन मुल्क को इस वक्त जो सिचुएशन है वो उसको देखते हुए अब जाहिर है कुछ ऐसे फैसले लेना पड़ेंगे। मेरे अजीज हमवतनों के लिए भी कहने का भी तो मौका नहीं मिल पा रहा था भाई, वो आपकी में कुछ नहीं है मुसी भाई, ये हो जाता इतने हजारों अरब डॉलर कर्जा ना होता ना, या हमारे पास वसाइल होते, या बाहर से हमें 9/11 की तरह कोई हमें टास्क ना मिलता, या अरबों डॉलर बाहर से ना आने होते, तो ये हो जाता। अब वहां पर कुछ चीज ही नहीं है, अब कौन आएगा? ये तो जो आए वो भी पछता रहे हैं।
ایئرپورٹ گروی، جی ہاں شاہراہیں جی ہاں جی ہاں۔ گروی، کھیلوں کے میدان گروی. اب بیچا تو اس میں دسترخوان سے رہ گیا خالی ہے بھائی. جی ہاں آپ نے دیکھا چائنا کے جب لوگ مارے گئے تو انہوں نے کس لہجے میں بات کی آپ سے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں آپ ہاں آپریشن کرتے ہیں آپ انٹروین کریں. جی ہاں تو اور جی میں ہاں تو جی ہاں ایک عرصے سے کہتا آ رہا ہوں کہ آپ جو یہ چائنا کے حوالے سب چیزیں کرے جا رہے ہیں یہ آپ کا حال مقبوضہ فلسطین والا کر دے گا. یعنی یہ دوسرا فلسطین نہ بن جائے کہیں چائنا کے ہاتھوں. تو وہ جی ہاں جی. اب آپ کا چوائس ہی نہیں ہے. وہ آپ اگر کی خود کوئی ہی یا امداد نہیں خود کرتے. مختاری دکھانی ہے تو آپ نے امریکہ کو ٹھیک ہے اچھا ہے آپ اپنی خارجہ پالیسی ہونی چاہیے تو یہ سب کے لیے ہونی چاہیے. ایک سے گرا اور سب کے کھجور میں اٹکے والی بات نہیں ہونی چاہیے. ایک کال لینے کے بعد پھر بات کرتے ہیں. السلام علیکم. بسم اللہ. وعلیکم السلام جناب. جی محترم افضال صاحب. بات یہ جی کہ اکثر سننے میں آتا ہے کہ سابقہ حکومت کی جو اپوزیشن تھی وہ گیٹ نمبر 4 سے پیدا ہوئی ہے. صحیح ہے. اس وجہ سے ان کی عزت کی جاتی تھی، احترام کیا جاتا تھا کہ وہ جو مرضی جرم کریں کوئی بات نہیں، بہت بہادر اور عظیم اپوزیشن ہے. صحیح. جب کوئی مشکل وقت آئے گا نا تو پھر دیکھنا اس اپوزیشن کی بہادری کے کارنامے. صحیح. ہوا کیا، ایک دوست کا خط آیا جی تو بہادر اپوزیشن کی شروع ہو گئی، ٹھیک ہے. لملیٹ ہو گئی، بڑی لیے پھرتے ہیں بہادر اپوزیشن. صحیح. عوام زندہ باد. صحیح ہے سر، بہت شکریہ. اصل میں بہادری جو ہے وہ ادارے جو ہیں پھر جو بھی آگے آتا ہے قبضہ مافیا، وہ اس کے اعلی کار قبضہ ہوتے ہیں. مافیا کے حوالے سے بھی ایک چیز شیئر کر دوں. رضویہ سوسائٹی فیز نمبر 3 پر قبضہ ہوا ہے اور اس کے اوپر پریس کلب میں احتجاجات چل رہے ہیں. کراچی پریس کلب پہ ایک بہت بڑا احتجاج ہوا اور جو ہے اس وقت خود وزیر خارجہ موجود ہیں جن کی نمائندگی سندھ سے ہے، حکومت پیپلز پارٹی. اور اس وقت اس کے اوپر وہ ہم ان سے اپیل کریں گے کہ اس کے اوپر انٹروین کریں. دو چیزیں فاروق بھائی، ہم یہ کہتے ہیں کہ کرٹیسائز کرنے سے بہتر ہے کہ جب کوئی آ کر اون کرے تو آپ اس کو ذمہ داریاں دیں کہ بھئی یہ ہمارے کام ہی یہ کر کے دیں. جب آپ کہتے ہیں کہ جی آپ کو وزارت خارجہ چاہیے تھی، اب آپ یہ کام کریں کہ جو بعض قبضہ مافیا ہیں ان سے معاملات ٹھیک کرائیں. ہم باقاعدہ اس کے اوپر اپیل کرتے ہیں کہ یہ باقاعدہ ہماری لیگل جو ہے زمین ہے، ہماری کمیونٹی کے حوالے سے ریلیجیس سوسائٹی فیز 3 کے اوپر قبضہ ہے پورا، اس کے اوپر دھیان دیں اور لگام ڈالیں. کراچی میں جس طرح سے مختلف جگہوں پر قبضے مافیا کے چھوٹے اور بڑے گروہ سرگرم ہیں. دوسری چیز، ایران سے گیس پائپ لائن زرداری صاحب نے معاہدہ کیا تھا، اب کس چیز کا انتظار ہے؟ اب تو آپ وزیر خارجہ ہیں، اس کو کنیکٹ کروائیں اور پاکستان میں توانائی کا جو بحران ہے اس کو ختم کریں. اور تو ترکی کے جہاز آ کر نقوی کھڑے ہیں صاحب اور کے ان آ سے رہے ہیں قطر اور سے بلکہ دوست بھی ہیں. اس دن زرداری صاحب نے کہا ہے کہ بائیڈن ان کے اچھے دوست ہیں، تو یہ دوستی کا ملک کو بھی جی فائدہ ہونا چاہیے نا. فائدہ جی ہونا نقوی صاحب کی کال لے لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب نقوی صاحب خوش آمدید. جی جی مہربانی. مولا علی مدد. مولا. سن رہا ہوں آپ دونوں کی باتیں، جی جی لیکن ایک بات، پہلے دو چیزوں پر بات کروں گا اور اس سے سوال پوچھوں گا ان دو باتوں پہ. پہلے تو آپ بتا رہے تھے جی کہ مسعود بتا، پہلے تو امریکن سازش کا ڈنڈورا پیٹتے رہے، وہ پھکی تو اب نہ بک چکی، صحیح. وہ چوروں تو اب بک گیا سارا، اس میں تو کچھ نظر نہیں آیا. جی جی اس کے بعد اب یہ دوسری چورن کی پڑیاں نکالی ہے جی کہ مجھے زہر دیا جا رہا ہے. صحیح. افروز بھائی میں تصویر کا ذرا دوسرا نہ دکھا دوں اس چورن کا. جی جی کہہ رہے ہیں مسعود ہے جی مجھے زہر دینے کا پروگرام بنایا گیا ہے. اب ہم اس کو ذرا دوسری طرف سے دیکھتے ہیں جی کہ زہر دینے والے جو ہیں ان کو کوئی ذرائع چاہیے مسعود تک پہنچنے کے لیے. ٹھیک ہے. تو اس وقت جو ان کی پارٹی پوزیشن ہے اس میں تو چیئرمین جو بنتے ہیں وائس چیئرمین تو شاہ محمود قریشی ہیں. ٹھیک ہے. تو 3-4 دفعہ کوشش بھی کر چکے ہیں چیئرمینی کے لیے. صحیح. فواد ہے جو ان کے قریب ہیں، وہ ان کی پارٹی کے آدمی نہیں ہے، باہر سے آئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. ہوئے ہیں. صحیح ہے. اشفاق گل ہے. ٹھیک ہے. اب ہم کیا یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ جو زہر دینے کے جو ذرائع ہیں ہو سکتا ہے کہ ان میں سے کوئی استعمال کیا جا سکے؟ یعنی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یعنی کوئی قتل ہوتا ہے تو اس کے کچھ نزدیکی لوگ بھی اس کی قاتل ہو سکتے ہیں، جیسے ہم کئی سالوں سے کہتے آ رہے ہیں. جی آپ بات میں جتنی جی چاہے کر لیں، لیکن مجھے مکمل کر لیں. جی جی نقوی صاحب. اور اس کے بعد آپ جو جی چاہے کہیں، میں نہیں آپ سے. نہیں آپ تو ایک اہم بات ہو رہی ہے. جی
اب بات یہ ہے کہ ہم نے تو یہ دیکھنا ہے کہ جو زہر دینے والے ذرائع ہیں جتنے پہنچنا یہاں تک، وہ اس کے خانسامے بھی ہو سکتے ہیں، ڈرائیور بھی ہو سکتے ہیں، صحیح، جن کا ذرائع استعمال کیا جا سکتا ہے. جی ہاں. اگر وہ نہیں ہو سکتے تو پھر یہ لوگ بھی جو ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں یہ بھی تو آنکھ اٹھا کے بیٹھے ہوئے ہیں نا اس بات پہ کہ یہ ہٹے گا تو ہم آئیں گے اوپر. ٹھیک، کیا ہم ان پہ شک نہیں کر سکتے؟ صحیح ہے. ہم زرداری صاحب پہ ابھی شک کرتے ہیں، ابھی تک لوگ شک کرتے ہیں. مشرف صاحب شک کرتے ہیں جی زرداری صاحب بینیفیشری تھے، تو شک آپ بھی کر سکتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں. پھر آپ اس کو ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. نہیں وہ بینیفیشری کا آپ میں تو تاریخ ہے ہماری بڑی بڑی، اس لیے ذرا ناظرین کو بھی. مرتضی بھٹو کا معاملہ سامنے ہے نا، مرتضی بھٹو کا معاملہ کہاں لے کے جائیں گے؟ مجھے بات کو مکمل کر جی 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 کیجیے کیجیے. میں آپ سے گزارش پچھلی دفعہ بھی کی تھی جی کہ جی آپ کے پاس 2.5 گھنٹے ہیں، مجھے 2 منٹ تو دے دیا کریں گے. نہیں 2.5 نہیں ہے جی جی جی. اب یہ بات ہے کہ جو یہ ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں جو بڑھ بڑھ کے باتیں کر رہے ہیں، جن کی آنکھیں یہاں پہ ہیں کہ یہ ہٹے گا تو ہم آئیں گے، تو کیا ان پہ شک نہیں ہو سکتا؟ ہو سکتا ہے، کیا ان کو ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ استعمال ہو سکتے ہیں؟ بالکل ہو سکتا ہے. تو پھر وہ جو ٹیپ ہے اس کو کیوں چھپا کے رکھا ہے؟ اس کو باہر نکالیں نا، نکالیں گے تو پھر پتہ چلے گا نا کہ کون کون سے نام ہیں اور کون سے نام نہیں ہیں. وہ بھی تو اس میں ڈالنے پڑیں گے نا پھر ہمیں. صحیح ہے سر، یہ صحیح. کہ اپنے گھر میں آپ خود ہی بیٹھ کے خود ہی دشمن بنا کے خود ہی نام بنا کے. لیکن نقوی صاحب یہاں ہوتا کچھ نہیں ہے نا سر. یہ ٹیپ آ جائے یا بے نظیر صاحبہ کا ای میل آیا تو کیا ہوا؟ بھائی نائب وزیر اعظم بنا دیے گئے. خدا کے لیے مجھے بات کرتے تھے جی ہر معاملے میں آپ ہنستے ہیں، ہم کیا کریں نقوی صاحب، ہم نے بات تو کرنی ہے. سامنے ہے وہ بھی ہے، ان کا بھی جواب آپ کو. ان کا ای میل دیکھے وہ کہاں گیا، وہ سارا ان کے بے نظیر صاحبہ بھی خط لکھ کے گئی تھی بیچاری. اس وقت جو ایشو زہر کا ہے میں اس پہ بات کر رہا ہوں، ٹھیک. کرنٹ افیئر پہ بات کر رہا ہوں. پچھلی بات کو میں اب لے کے آؤں گا تو آپ نہیں دیکھیں مومن کا، دیکھیں ہم یہی ہے نا کہ ماضی سے تاریخ سے ہم ذرا نہیں ہٹتے، تاریخ سے سبق سیکھتے ہی سیکھتے ہیں. تو آپ کہتے ہیں تاریخ پہ ہم آنکھیں بند کر لیں. نہیں اچھا ایسا کرتا ہوں کہ آپ کے لیے تکلیف دہ ہوگا یہ سوال، میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں. حکم جی. آپ کے پاس جواب مشکل ہے اس کا جی جی. تو میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں. میں دوسرا سوال ایک اور کا. اب سوال پتہ نہیں کون سا آگے رکھیے تو صحیح ہے، پتہ نہیں مشکل ہو سکتا ہے بہت ہی آسان ہو. سوال تو رکھے. اب بات یہ ہے کہ اب آیا دوسری طرف، یہ میں چھوڑ ہی دیتا ہوں، آپ کے لیے بہت مشکل ہوگا. اگلے سال صحیح. آگے دوسری طرف آ جاتا ہوں. میں آپ کا ٹائم نہیں لینا چاہتا زیادہ، لیکن نہیں آپ سے ٹائم گزارنا ہمیں اچھا لگتا ہے. کوئی نہیں، ناظرین بھی محظوظ ہوتے ہیں آپ کی بات سن کے. اچھا اب آگے دوسری بات. جی جی. اب آپ کہتے ہیں جی کہ وہ کہہ رہے ہیں جی جو ان کو آ جانا چاہیے تھا، ان کو یہ کر لینا چاہیے تھا. اب مجھے یہ بتائیں اپنی ایمانداری سے، ایک آدمی آئین شکن ہو، آئین توڑ رہا ہو، اداروں کو ملیا میٹ کر رہا ہو، اداروں کا چھوڑے ہی کچھ نہ، ان کی میں پنجابی میں کیا کہتے ہیں کہ چلو چھوڑو اس بات کو، الٹا آ جائے گا. ان کی کوئی چیز چھوڑ ہی نہ رہا، اس کو تباہی کا اس طرح تباہ کر رہا اور گالیاں دے رہا ہو اداروں کو. جی جی. اور کبھی ان کو کچھ گدار ثابت کر رہا ہے، کبھی کچھ کر رہا ہے، اور اس کو اس طریقے سے زبان استعمال کر رہے ہیں اداروں کے متعلق. تو کیا ادارے جو ہیں وہ یہ دیکھ نہیں رہے؟ ہم پہ تو نہیں ہے نا، کان تو ہے نا ان کے، وہ دیکھ نہیں رہے کہ یہ کس کس کو لتاڑ رہا ہے اور بغیر کسی وجہ سے لتاڑ رہا ہے اور کسی کو معافی نہیں کر رہا، آئین کو بھی تو تباہ کر کے رکھ رہا ہے. اسمبلیوں میں بھی آپ نے تماشا دیکھ لیا. اور پھر یہ بھی دیکھیں کہ اسمبلیاں انہوں نے کوئی غیر طریقے سے نہیں توڑی، غیر طریقے سے اس کو نہیں نکالا، بلکہ انہوں نے قانونی طریقے سے، آئینی طریقے سے عدم اعتماد لا کے اس کو نکالا ہے. اس کے باوجود بھی پھر اس کو جو تھپڑ پڑے اور تھپڑوں سے یہ بات نکلا. یہ ساری تاریخ اس کے عوامل جو ہیں آپ کے ذہن میں نہیں آتے، وہ سب بھول جاتے ہیں آپ کہ یہ کیا کر رہا ہے. آج بھی ملک میں انارکی کا جو سب سے بڑا ذمہ دار ہے وہ کون ہے؟ یہی ہے، انارکی پھیلا رہا ہے ملک میں اور قوم کو تقسیم کر رہا ہے. پہلے تو امریکہ کر رہا تھا، وہ اب اس کے پاس نہیں بنا کچھ بھی، تو اب یہ سلسلہ شروع کر دیا. تو کیا یہ ساری چیزیں جو ملک کے اندر تباہی کا باعث بن رہی ہیں، یہ لگتا آپ ایک طرف رکھ کے تو آپ کبھی زیادہ جسمانی بات لے آتے ہیں، کبھی بے نظیر کی بات لے آتے ہیں، کبھی کوئی بات لے آتے ہیں. جو کرنٹ افیئر پہ تباہی مچا رہا ہے اس کے متعلق آپ کے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے، کوئی جذبات نہیں ہے ملک کو بچانے کے لیے، ملک کے لیے. ٹھیک، بہت شکریہ. دیکھیں سر ہم بولے ہی نہیں، پھر اب میں نے کہا ختم ہو جائے. بہت شکریہ نقوی صاحب. باتیں کافی کرنے والے
आवाज जो है चले फिर सही इंशाल्लाह, फिर सही। अभी आपका दौरे हुकूमत अभी तो आगाज हुआ है। खुदा हाफिज। बहुत शुक्रिया नकवी साहब। जी मुसी भाई, बात आपने सुनी नकवी साहब की। हाँ नहीं, देखिए ये तो बिल्कुल वन साइडेड बात है ना, कि मतलब जो भी है वो जितनी अनारकी है वो इमरान खान ही फैला रहा है। इससे पहले तो जैसे कोई एहतजाज होते थे ही नहीं, इससे पहले कोई लॉन्ग मार्च ही नहीं हुआ, इससे पहले मौलाना फजलुर रहमान तो 5 साल से बाहर ही नहीं आए, इससे पहले तो कभी जरदारी साहब ने बयान ही नहीं दिया, इससे पहले तो नवाज शरीफ साहब ने कोई बयान नहीं दिया, शहबाज शरीफ साहब ने तो कोई बयान नहीं दिया, कहीं पर मरियम सफदर साहिबा गई नहीं। तो ये तो वन साइडेड बात एक अच्छा खासा मुल्क चल रहा था और ये उठ के जलसे उन्होंने शुरू कर दिए। हाँ, तो ये तो सब होता है, और इसको आप जमहूरियत का हुस्न कहते हैं तो भी बर्दाश्त करें। तो अगर आप इसको जमहूरियत कहते हैं, अगर आप अदब एतमाद को लाना और सारे जानी खूनी दुश्मन एक साथ जमा हो गए उसके अंदर, जो एक दूसरे को न जाने क्या क्या, नहीं आप देखें उस दिन आपने वो वीडियो की आवाज भी ऑडियो भी चलवाई थी, जब ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को कि इनका जो है वो बाप जो है वो ज़ियाउल हक है। कितनी मायूब बात है, मतलब किसी एक मतलब ये तमीज की बात ही नहीं है ना। तो ये अदब के जुमरे के खिलाफ है, ये बादब गुफ्तगू नहीं है, ये बहुत गिरी हुई बात है कि आपका सियासी अगर मुखालिफ है तो आप उसकी वल्दियत तब्दील करें, वो भी एक प्लेटफॉर्म पे खड़े होके। आपके सियासी इख्तलाफात लाख होंगे, मगर बिलावल साहब का ये कहना, इससे ये पता चलता है कि आपकी जो अदबी मामलात हैं, आपका इखलाक किस लेवल पर है। तो ऐसे लोग जब माज़रत एक साथ जमा हो जाएं और वो सिर्फ इमरान खान की जान को आ जाए, तो क्या इससे पहले नहीं हो रहा था? तो इसको आप जमहूरियत कहते हैं, और जब वो एहतजाज कर रहा है तो आप उसको जमहूरियत नहीं कहते। तो ये तमाम चीजें जो है ये भी वन साइडेड बात है। बहरहाल हम इन चीजों में नहीं पड़ेंगे, हम अवामी बात करेंगे। हम कहते हैं पाकिस्तान को एनर्जी का बहरान का सामना है, और इस वक्त शदीद जो है वो लोड शेडिंग है और गैस की किल्लत है। तो पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर गैस पाइपलाइन आई हुई है, जो जरदारी साहब ने ही कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था जाते वक्त। अपने 5 साल के दौरे हुकूमत में शुरू से नहीं किया कि कोई पूछे कि आप कनेक्ट करवा के क्यों नहीं जा रहे, जाते वक्त किया, मगर अच्छा काम किया था, बहुत शानदार काम किया था, मगर जाते वक्त किया था। आज आपका बेटा वजीर खारजा है, आज बाइडन को पीछे करें, मुल्की मफाद सामने रखें और गैस पाइपलाइन कनेक्ट करा दें। अभी ईरान की जरूरत पड़ी थी अमेरिका को, तो वो भी आ गया था जब रूस से यूक्रेन वाले मामले पर, जब गैस का ये हुआ, ये सारे बहरान अभी चल भी रहे हैं, जब उनको अपनी जरूरत पड़ी तो वो ईरान से एक मौके के ऊपर पाबंदियां लिफ्ट करने के लिए खड़े हो गए थे, वो तैयार हो गए थे। वो तो ईरान ने कहा कि हम नहीं देंगे, हम आपको आपके साथ डील नहीं करेंगे, मगर अमेरिका तो पाबंदियां लिफ्ट कर रहा था। जब उनको जरूरत पड़ती है तो वो तो खुद अपने मफाद के ऊपर सब कर लेते हैं। भाई पाकिस्तान का मफाद अगर आपको अजीज है, आप वजीर खारजा हैं, गैस पाइपलाइन कनेक्ट करवा के दिखाइए, वरना हमारे किस काम के, कौम के लिए किस काम के? यकीनन और कब्जा माफिया को धकेलें। हाँ जी, और यही तो अफसोस की बात है ना कि अब इतना बड़ा जो एक ना तो मैंडेट है इस वक्त हुकूमत के पास। अब ये जिस तरह आई है वो 100 बार हम कह लें कि जमहूरी अंदाज से आई है, अदम एतमाद जो है वो एक प्रोसेस था, लेकिन किस तरह से अदम एतमाद हुई है, किस तरह से वो 24-25 लोग तोड़े गए हैं। बंदर बाट हुई है। आपने जैसे पिछले प्रोग्राम में भी कहा था कि बिलावल साहब गए लंदन में जरदारी और नवाज शरीफ साहब से ये ओहदा भीख मांग के लाए, उनका ब्रीफ केस पकड़े हुए साथ में टहल रहे थे, तो पूरी मीडिया ने देखा। तो अब इसका क्या किया जा सकता है, बाख्तियार थोड़ी है। तो ये वाकई अगर हम देखें कॉल लेने के बाद कि अब सबसे बढ़ के यही ख्याल आता है कि इलेक्शन, और इसके अलावा शफाफ इलेक्शन के अलावा हमें कोई इस चीज का हल नजर नहीं आ रहा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मेहरबानी मोहतरम, कौन कहाँ से हमारे साथ? भाई मेरा नाम इम्तियाज है, मैं लंदन से बात कर रहा हूँ आपसे। जी इम्तियाज साहब, शुक्रिया कॉल करने का, फरमाइए सर। माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम जा रहा है और बहुत अच्छा टॉपिक आपने चुना है, और पाकिस्तान की अल्लाह ताला खैर करे, पाक फौज की अल्लाह ताला खैर करे, आमीन। और लाही आमीन। और दूसरा जो है ना, 22 लाख की जो फौज है ना, वो हिंदुस्तान की हमारे चीफ से इतना डरती है कि मैं आपको बता नहीं सकता। सही। तो एक हमारा अपना बंदा ही पाकिस्तानी उठ के जो है ना, वो कल कह गया आपके सामने ही कि पाक फौज के पास इतने शेल नहीं होंगे, कि ऐसी बातें जो सलाम अदाब बरा सलाम वाले भाई सब कल आए थे आपके, तो मैं कल से सुन रहा था
یعنی پاک فوج کی تعظیم بھی کرتے ہیں کہ 22 کروڑ عوام جو ہے وہ پاکستان سے محبت کرتی ہے، اور ساتھ میں آخر میں یہ بھی کہہ گئے کہ جی پاک فوج جو ہے وہ اس کے پاس اتنے شیل نہیں ہوں گے. تو یہ ہوتا ہے طریقہ کار اپنی فوج کو لیٹ ڈاؤن کرنے کا. اور یہ غدار جو ہوتا ہے نا، میر جعفر میر سعادت جو ہوتے ہیں جی وہ کوئی آسمان سے نہیں ٹپکتے، وہ اس طرح ہی باتیں کرتے ہیں کہ پہلے تعریف کر دیں گے صحیح. اور اینڈ پہ جو ہے نا وہ آپ کو یہ کہہ دیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ تو بات ہوگی کہ اسی طرح اسی علماء کی آیت اللہ صاحب کی بھی آپ بات کر لیں. اپنا بندہ ہی جو اہل بیت کا ماننا کا دعویٰ کرتا ہے نا، وہی آیت اللہ سستانی صاحب کی توہین کر جائے گا. تو یہ چیز جو ہے نا، اپنا پاکستانی اپنی فوج کے خلاف بات کر جاتے ہیں. اسی طرح آیت اللہ صاحب کے خلاف بھی سنی نہیں تقریر کرے گا لیکن شیعہ کر جائے گا، چاہے وہ تقلید والا ہو یا غیر مقلد ہو. ہوگا تو فائنل جب 12 اماموں کا ماننے والا ہی آیت اللہ سستانی صاحب کی توہین کر دے گا کسی بات پہ بھی. ہمیں اپنی لمٹ پہ رہنا چاہیے اور بڑوں کی عزت کرنی چاہیے اور جو ہے اس معاملے پہ کرنا چاہیے. باقی رہ گئی یہ بات عمران خان کی، تو جو لوگ زکوٰۃ خورا اگر وزیر اعظم بنے گا تو جو حالات ملک کے ہوئے ہیں اور ان کو ذرا سا بھی احساس نہیں ہوا کہ جب خانہ کعبہ کو آگ لگی ہے تو یہ وہاں پہ دیکھیں آپ دوست کے ساتھ کھڑے ہیں اور دوست پل پہ کھڑا ہے، تو آپ پل پہ کھڑے ہیں نا، تو آپ اگر سعودیہ میں مفت کا عمرہ کر رہے ہیں پھر خانہ کعبہ کو جب آگ لگے گی، دیکھیں آپ کے پاس ایٹم بم ہے، اپنے ملک میں انارکی پھیلائی ہوئی ہے، آپ پاک فوج کو لیٹ ڈاؤن کر رہے ہیں، بار بار وہ ڈیزل کی بات کر رہے ہیں، پھر کر رہے ہیں، تو لمبی باتیں ہو جائیں گی. شارٹلی یہ ہے کہ آپ جو ہے نا بالکل ملک میں فضول کی مفت کی 1 سال رہ گیا، الیکشن ہو جانے ہیں، 6 مہینہ پہلے سے الیکشن سٹارٹ ہو جاتے ہیں. اگر آپ 6 مہینے صبر کر لیں تو جو انہوں نے فیصلہ کرنا ہے، اگر وہ 2 پوری جماعتیں بیٹھ کے حالات دیکھیں دنیا کس طرح، سری لنکا میں کیا ہوا ہے، تو اگر تمام جماعتیں بیٹھ کے اکنامکس پہ اگر یہ بیٹھ کے کوئی فیصلہ کر رہے ہیں تو عمران خان صاحب کو بھی چاہیے کہ 1 مہینے انتظار کر لیں. لیکن امتیاز صاحب یہی انتظار جو ہے، یہ جو پارٹیاں 12-13 تھی انہوں نے کیوں نہیں کیا؟ ابھی ان کا سال رہ گیا تھا، ان کو اور زیادہ اچھے انداز میں وہ کیا کہتے ہیں بے نقاب ہو جاتے عمران خان. تو جو اس وقت سارے چیلنجز درپیش ہیں، مشکل فیصلے لینا پڑ رہے ہیں، وہ نہ لینا پڑتے تو اس وقت جو ہم عمران خان سے کہہ رہے ہیں کہ آپ صبر کریں، اچھا نہیں ہوتا ملک کے لیے کہ یہ اور بے نقاب ہوتے اور یہ 12 پارٹیاں ذرا صبر کر لیتی؟ ان کو کیا ضرورت تھی؟ انہوں نے لیگل گیم بجائی ہے نا، لیگل گیم، لیگل گیم. عمران خان آپ اگر قانونی بنے نا، چاہے کسی وکیل سے پوچھیں، صحیح ہے، عمران خان کی زرداری صاحب نے اور نون لیگ نے مل کے لیگل گیم بجائی ہے قانونی طور پہ. صحیح. آپ بھی کوئی قانونی چاہے جو نہیں کرے نا، آپ آگے سے وہ عورتوں یعنی انہوں نے اگر 20-20 کروڑ دیے ہیں، ان کے پاس اتنی حکومتیں تھی صوبائی، تو یہ اگر 1-1 ارب دیتے تو یہ سارا لیگل جو ہے ان کے اپنے ایم ایل ایز بھی تو ان سے پیچھے ہٹ گئے نا. ابھی آپ تو خود ہی کہہ رہے تھے نا، شیر شید نہیں دیکھیں اس کے پیچھے ایک تاریخ ہے نا. آپ دیکھیں اب راجہ ریاض سے امریکن سفیر کا کیا اس کا کنسرن ہے سر؟ چلے پارٹی رہنماؤں سے سفیر ملتے ہیں، کونسلر ملتے ہیں، لیکن راجہ ریاض سے ملنا امریکی سفیر کا سر یہ مجھے آپ سمجھا دیں. عمران خان صاحب جب ورلڈ کپ ٹرمپ سے مل کے ورلڈ کپ جیت گئے تھے تو وہ بھی تو آپ بتائیں سر. وہ وزیر، میں ابھی بات سن لینا، تھوڑا انصاف کریں نا. دیکھیں پارٹی رہنماؤں سے ملنا، مریم صاحبہ تک سے ملنا، شہباز سے ملنا کوئی حرج نہیں ہے، چلے پارٹی رہنماؤں سے ہماری تاریخ ہے. راجہ ریاض سے امریکی سفیر کا ملنے کا آپ بتا دیں کیا معاملہ تھا، اس میں ڈسکس ہوا اس میں؟ ہاں جی، جو چیز غلط ہے وہ تو غلط ہے. چاہے اچھا بس میں آپ کو یہی کہوں گا کہ فیصل رضا آپ بھی صاحب کو بھی آپ کسی پروگرام میں لے کے آئے، بڑا مہربانی آپ کی. وہ نہیں آنا چاہے ہوں گے لیکن ان کو وہ بہت اچھی باتیں کرتے ہیں اور آئی تھنک ان کو آپ لائیو کراچی سے لے سکتے ہیں. لے لیں گے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. لیجیے سر، وہ اتنی شفافیت میں وہ لا چکے تھے اس حکومت کو، لیکن اس کو پس منظر بھی تو دیکھیں نا سر کہ یہ اس کو ہم جو کہہ رہے 1.5 سال صبر کریں تو وہ صبر کر لیتے اچھا خاصا. ایک کال اور لینے کے بعد مصیب بھائی، تو تھوڑا سا ہمیں اکراس دا بورڈ دیکھنا چاہیے کہ یہ حکومت آئی ہے تو وہ کیسے آئی ہے، اور اب اگر وہ نکلی ہے تو پھر اس کے خلاف پھر اب جو آواز اٹھی ہے، عوام اس کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم کیا کہہ سکتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شاہ صاحب، بھائی آپ میرے نزدیک نہیں ہیں، میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، آپ مجھے نہیں دیکھ سکتے.
यकीन करें मेरे पास आपके लिए अगर तगमा हो ओहो। तो मैं आपको पेश करूं, चले। दोनों भाइयों को पेश करूं। मैं अल्फन कहता हूं, मुझे पाकिस्तान से प्यार है, किसी से लेन देन नहीं है, किसी का एक पाई पैसे का मकरूज नहीं हो। इन सियासी जमातों के लिए पाकिस्तान की खातर खर्च किया है। माशाअल्लाह। मगर आपने जो दो बातें की, मैं आज आपको कभी ना फोन करता, सिर्फ आपको खराज तहसीन पेश करने के लिए। आप जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर हैं। ना तो जी ना, बात इतना कहने ऊपर ना ले हम- जाए कि बंदा फिर वो डॉक्टर आमर लियाकत की तरह नीचे आ गिरे। हमें अपनी औकात में रहने थे सर, उसका देखिए क्या हाल हो गया उसका। आपने मेरे दिल जी। की दो बातें क्या, एक अल्लाह मैं माफ करे ऐड जी, का- अल्लाह ऐड माफ कर देता करे। हूं, इजाजत दीजिएगा। जी जी शाह तो साहब। जो मैं ऐड करता हूं वो ये है, एक जी। तो रियाज राजा राजा भी रियाज। होगी, और दूसरे भी वेट कर सकते थे। एक साल रह गया था। जी हाँ तीसरी बात जो है महंगाई की, जी। इस पर सबको कंसंट्रेट करना चाहिए। जो गरीबों का आज सवाल है, जी जी। भाई जब इमरान इक़्तिदार में था तो महंगाई रोजाना वो जर्नलिस्ट वो ठूठा उठाकर, जिसे माइक बोलते हैं, हर बुढ़िया के पास, हर जवान के पास, हर बच्चे के पास जाते थे। सही। आज किधर गए हैं? सही। आज कोई भी नहीं महंगाई की बात करता। सिर्फ फारूक भाई, मूसी भाई ये इक़्तिदार के भूखे हैं। मैं माजरत के साथ कहता हूँ, मैं पीपल पार्टी में रहा हूँ, अपने एरिया का जनरल सेक्रेटरी रहा हूँ, सब कुछ जानता हूँ। इस किस्म की बातें मैं टीवी पर नहीं कह सकता। अगर किसी आदमी ने, मैंने बेनजीर को बहन कहा है, जुल्फकार अली भट्टो के लिए लंदन की गलियों में ठोकरें खाई हैं, और बेनजीर को बहन कहा, आज भी बहन कहता हूँ। और वाहिद पाकिस्तानी हूँ बरतानिया में जिसने बेनजीर अपनी बहन का बाजू पकड़ा था। लंदन में मियां अफजल खालिद खारिया वाले के घर में दावत थी। बात को मुख्तसर करता हूँ, इजाजत दीजिएगा। जी जी। जिस आदमी की माँ की पिक्चरें हेलीकॉप्टर से गिराई जाएं, जी जी। और जिस औरत को बेनजीर ने कहा था इन्होंने मुझे हार कोर्ट में घसीटा है। एक दिन मैं मुल्तान में जाती थी, दूसरे दिन रावलपिंडी में, तीसरे दिन लाहौर में। सही भाई बात। उसके बेटे ने उन गद्दारों के साथ, जो लोग आर्मी की बात करते हैं, जो लोग ये कहते थे कि पाकिस्तान बनने में हमने पार्टिसिपेट किया, बहुत बड़ी गलती थी। जो कायदे आजम को काफरे आजम कहते थे, और जो पाक आर्मी के, आखिरी बात, जो पाक आर्मी के सर उतार कर उनके साथ फुटबॉल खेलते थे, उनके साथ खड़े होकर। और आखिरी बात, मैं इमरान का शुक्रिया अदा करता हूँ। इमरान खान, मैं आपकी माँ को सलूट करता हूँ, जिसका नाम शौकत खानम है, जिसने आपको जन्म दिया, जिसने पूरी कौम को बता दिया। सही है जी। पाकिस्तानी, प्लीज आखिरी दो बातें, जी जी। कि पाकिस्तानी अपनी माँ को सियासतदान फरोख्त करते हैं, पाकिस्तानी अवाम कभी अपनी माँ को फरोख्त नहीं करती और अपनी आजादी को फरोख्त नहीं करते। और मैं एक सवाल करता हूँ आपके कॉलर से, और पाकिस्तान की नून और पीपल पार्टी से, कि सऊदी अरेबिया ने आपको क्या कहा है, आप हमको बताएं। क्या उन्होंने आपको कहा है कि आपको पैसा इसलिए देंगे, या हमारे सामने मुजरा करो, या डांस करो, या सी पैक बंद करो, या न्यूक्लियर खत्म करो, या चाइनियों को निकाल दो? आज आपके सामने चाइनी बस्ता बंद कर चले गए हैं। भाई ये सब हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया सियालकोट में, इट डिडंट वर्क। पाकिस्तानी कौम इज्जतदार और जरूरतमंद कौम है। हम फौज के साथ खड़े हैं, फौज हमारी है, हम फौज के साथ शाना बिशाना खड़े। मैं वाइस पाकिस्तानी हूँ जो हर वक्त पाक आर्मी का नारा लगाता हूँ। एक आखिरी बात, कि अगर एक बास्केट में 500 एप्पल है तो उसमें 2 गंदे हैं, तो आप सारे एप्पल नहीं फेंकते, आप वो गंदा एप्पल निकाल कर फेंक देते हैं। आज आपने सुना, मैं आपका मशकूर चले, मेहरबानी शाह साहब, आप मेडल आपने दे दिया था, फिर सुनना पड़ा आपको सारा। जी मुसीब भाई देखिए, बात जो हकाइक के ऊपर है ना, जो सामने मसाइल हैं उनको डिस्कस करना चाहिए। और ये तमाम चीजें तो फारूक भाई चलती रहेंगी, एक दूसरे पर इल्जामात भी लोग लगाते रहेंगे, ये सब चलता रहेगा। असल जो बात है वो ये है कि हमारे सामने श्रीलंका की मिसाल मौजूद है, और श्रीलंका
इतनी बुरी मईशत नहीं थी। श्रीलंका ऑनगोइंग कंट्री थी, श्रीलंका जो है वो सबके साथ जो है उसके ताल्लुकात थे। श्रीलंका को अचानक क्या हुआ, इन तमाम चीज़ों को हमने देखना होगा। और हमारी पोजीशन, हम कदम ब कदम हर लहजा श्रीलंका वाली सूरत हाल से दो चार होते जा रहे हैं। शब्बर जैदी ऑन रिकॉर्ड मीडिया पे आके प्लेटफॉर्म पे कह चुके हैं कि हमारी मईशत का दिवालिया निकल चुका है। उसके बाद हम देखते हैं कि पूरे पूरे टब्बर जाके जो है वो उम्रे कर रहे हैं, उसमें लाखों करोड़ों रुपए खर्च हो रहे हैं। अभी भी वज़रा के साथ जिस तरह का प्रोटोकॉल चल रहा है उसमें कोई कमी नहीं है। उसमें जिस तरह की गाड़ियां उनको दी जा रही हैं, जिस तरह उनके साथ गार्ड चल रही है, जिस तरह उसके खर्चे हैं, और हम देखें कि हमारे पास जो इकोनॉमिकली माहिर लोग हैं वो आज से गुज़िश्ता कुछ माह पहले क्या कुछ कह चुके हैं। ये तमाम निशानियां हैं। इसमें खवास जो हैं वो उंगलियों पर गिनती के हैं, वो जहाज में बैठ के भाग जाएंगे। भुगतना पड़ेगा श्रीलंका की आवाम की तरह पाकिस्तानी सारी आवाम को। तो इन चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए जो हमारे सियासी कारकुनान हैं उनको भी ख्याल रखना चाहिए कि आपका लीडर आपको मिलेगा नहीं, वो चला जाएगा। जिस तरह से पेट में दर्द होता है और इलाज कराने लंदन जाते हैं, तो भुगतना आपने सबने मिलकर है, चाहे वो नून के कारकुन हो, तहरीक इंसाफ के हो, पीपल्स पार्टी के हो, किसी के भी हो। जो पिंजरे में बंद रह जाएगा उसको भुगतना पड़ेगा। इस वक्त माशी सूरत हाल हमारी बहुत बदतर हो रही है। आप कॉलर ले लें, फिर बात करें। जी कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बहन, अल्लाह ना करे कि पाकिस्तान श्रीलंका बने, श्रीलंका की तरह बने या सीरिया की तरह बने या अल्लाह की तरह बने, अल्लाह ना करे। दुश्मन हमारे तो यही चाहते हैं कि कितना जल्दी ये सीरिया की तरह बन जाए। ये जो दुश्मन आके बैठे हैं, बात बात पे पाकिस्तान को ब्लैकमेल कर रहे हैं, शहबाज शरीफ और जरदारी के। ये इमरान लेके जा रहा है सीरिया की तरफ। इमरान नहीं लेके जा रहा, आप एक एजेंडा के तहत आए, बाहर की दुनिया से मिलके, बाहर की दुनिया से साजिशें करके आपको बिठाया है, इसीलिए गया है पाकिस्तान को तबाह करने के लिए। ये इसका बेटा वजीर आला बन गया, बाप जो है वो, हेलो जी हम सुन रहे हैं, मैम सुन रहे हैं। बाप वजीर आजम बन गया, बाप वजीर आजम बन गया। अब सदर के ओहदे से हटा के शहबाज शरीफ साहब बनेंगे सदर, और फिर ये जो लंदन में बैठा हुआ है ये जाकर वजीर आजम बनेगा। ये तो वक्ती इन्होंने तो पूरी प्लानिंग की है कि सदर भी हम बनेंगे, वजीर आला भी बनेंगे। ये जो गद्दार बैठा हुआ है अल्ताफ हुसैन की जगह जिसने ली हुई है ये नवाज शरीफ और इसकी बेटी, और हमारी अफवाज जो है वो पाकिस्तान के माथे का झूमर है। तो तुम अपने झूमर पहनकर तो कहती हो कि ये अफवाज, और हर दिन कोई ना कोई नई बात अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ करती हो तुम। तो माथे नहीं, आजकल तो कोई बात नहीं कर रही मरियम साहबा, आजकल फौज के खिलाफ कोई बात नहीं कर रही। नहीं, वो मजबूरी के तहत नहीं कर रही हूँ, मजबूरी है उनकी। ये जो बैठा हुआ है ये कहता है कि मैं सबको अंदर कर दूंगा। ये हमजा शहबाज ये किस हैसियत से कह रहा है? इसने किया क्या है सिवाय लूटने के, सिवाय अपनी फैक्ट्रियां बनाने के, सिवाय अपने जायदादें बनाने के? ये नवाज शरीफ जो है 35 साल से क्या कर रहा है? लूट रहा है। जरदारी कोई बंदा कराची में नहीं है। कराची का इन्होंने हाल जो ऐसे धमाके फूटते थे जैसे पाकिस्तान में वो पटाखे फूटते हैं, इस तरह आज फिर शुरू हो गया बहन, दोबारा आज भी एक खातून शहीद हो गई। क्योंकि जरदारी और उसका बेटा जो आ गया है, जरदारी और उसके बेटे और नसरीन जलाली और ये सब पाकिस्तान के दुश्मन है। सही। ये पाकिस्तान के साथ इन्होंने सिंसियरिटी की है, ये पाकिस्तान के लिए इक़्तिदार संभाल ले रहे हैं। ठीक तो पाकिस्तान को चाहते हैं कि सीरिया बन जाए और बशार अल असद की तरह। यानी इसी वजह से तो इमरान खान कहते थे ना कि न्यूट्रल ना रहें, आप हक का साथ दें। इसका मतलब वो ठीक कहते थे। न्यूट्रल की नहीं बात, फौज को तो घसीट रहे हैं ना। फौज ने कहा था कि उस्मान बिजदार को लगाएं। हाँ, ये कुछ जिद्दें ले डूबी हमें इमरान खान की भी। सही है बहन, आपका पॉइंट आया। यकीनन जो फिर सीट पे आ जाता है वो अपने घमंड में, जो शहीद के वर्सा हैं वो ब्लैकमेलर उनकी नजर में बन जाते हैं। उस्मान बुज़दार जाए या जाए वो आखिर में फिर मानना पड़ा। जी नकवी साहब की पहले बात सुने फिर बात आगे। नहीं, मैं बात नहीं ज्यादा करूंगा, मैं काफी टाइम ले चुका हूँ। मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ, जो इससे पहले कॉल आई थी, आप पिन ड्रॉप खामोशी थी, आप कहीं चले गए थे या प्रोग्राम में बैठे हुए थे? हमारे कौन साहब थे, आप बात करें।
हमेशा से पहले करते रहे हम। आप पिन ड्रॉप खामोशी थी, कहीं प्रोग्राम में थे या चले गए थे? नहीं, हम शायद हमारी ऑडियो बंद होगी कुछ फनी खराबी थी कोई। दूसरा बहन से सिर्फ इतना कहूंगा जी, कि बिलावल के आने से हुआ है, तो जो जिन्होंने वही तालिबान थे ना जिन्होंने कहा था कि इमरान हमारा राहुल दस्ता है और हमारा इसके नुमाइंदा यही करेगा बातें, जो भी बात करेगा, तो उस वक्त तालिबान का राहुल दस्ता था, वो नजर नहीं आया आपको, और हक बिलावल नजर आ रहा है। तो फरूक भाई, मैं सिर्फ आपसे, मैं ज्यादा बिल्कुल टाइम नहीं लेना चाहता, मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ जी जी, लिल्ला मुझे ये बता दें जी, सिर्फ ये बता दें जी, कि जो कुछ अब तक अनारकी का बहस बना है, और जब तक ये हुकूमत में था तब तक तो एस्टेब्लिशमेंट इनके एक पेज था और वो अच्छे थे, वो सब इसके साथ थे। अब जब इसको निकाला है तो वो एस्टेब्लिशमेंट जो है सबसे बुरी हो गई है, इसकी क्या वजह है ये बता दें। ये फार्मूला यही है नकवी साहब, बिल्कुल सही आपका पॉइंट आया सर। आज ये इमरान खान साहब कह रहे हैं, और इससे पहले नवाज शरीफ साहब की आप मुझे क्यों निकाला, तो 19 की मिसाल दे चुके ना, जिसको माँ ने नीचे रख दिया, ये जो सियासी माँ है हमारी वालदा साहिबा हैं, वो नीचे रख दिया तो वो बच्चा रोने लगा, जिद्दें करने लगा, जिसको उठा लिया उन्होंने बस जश्न मनाने शुरू कर दी। इस वक्त इमरान खान नीचे है, तो अब इस वक्त वो कह रहे हैं कि भाई मुझे क्यों निकाला या मुझे क्यों उतारा, तो अब वो कह रहे हैं वापस लाओ। तो ये चल रहा है, ये फार्मूला चल रहा है। अब देखिए अगली बारी किसकी है। जी मोसी भाई, असल में देखिए दो चीजें मैं यहाँ करना चाहूंगा। इसमें ये नहीं कि अगर कोई पीपल्स पार्टी की हिमायत कर रहा है तो हम पीपल्स पार्टी पर हमला करें, या कोई मुखालिफत कर रहा है तो हम उसको करें। हम एक न्यूट्रल बात करेंगे और हकायक के जो है वो कोशिश करेंगे कि उससे जो है वो करीब तर बात हो, ताकि उसका एक वजन हो। जहां तक बात है कि इमरान खान साहब ने अपने दौरे हुकूमत में आने से पहले से ये रट लगानी शुरू कर दी थी कि तालिबान को इस्लामाबाद में ऑफिस खुलवा के दिए जाएं और वो बाकायदा जो है वो सिफारतकारी हो, जिस तरह से कतर के अंदर अमेरिका ने उनको वहां पर हुकूमत के लिए वहां पर कतर में ऑफिस खुलवाए, वहां उनको ब्यूरोक्रेसी सिखाई, उनको इंसान बनाया, और उसके बाद शोर मचवाया कि अमेरिका भाग गया और तालिबान ने कब्जा कर लिया। हालांकि पूरा प्लेटफॉर्म उनको बना कर दिया, पूरा प्लेटफॉर्म बना के दिया उनको। अगर वो एक ऐसा ग्रोह था जो कि दहशतगर्द था, इसकी दहशतगर्दी छुपी भी नहीं थी, जिस तरह से उन्होंने मजार शरीफ के अंदर और मुख्तलिफ जगहों पर कई हजार लोग एक रात में मारे, तो उनको वहां पर डेमोक्रेसी सिखाई जा रही है या एक दहशतगर्द ग्रोह से किस लेवल पे बात की जा रही है। सदर जॉर्ज बुश के जमाने में तो चुन चुन के तालिबान को ढूंढा जा रहा था, तो आज अमेरिका को जब वहां अब कोई आपको उनसे खतरा नहीं रहा, वहां ले जाकर उनके साथ मुज़ाकरात हो रहे थे। ये होती है एक पॉलिसीज कि अब क्या करना है। इसी तरह इमरान खान साहब को पहले से कहा जा रहा था, वही ताकतें जो लेकर आ रही थी कि आप तालिबान की ऑफिस खुलवाने की बात करें, आप इनके साथ मिलके चले, इनकी लाइन ये थी। तो कभी हमारी पॉलिसी होती है, अब ये कहना कि इमरान खान कह रहा है, हो सकता है कि अंदर से इमरान खान इसके बिल्कुल मुखालिफ हो, मगर लाइन ये तो करनी थी, तो इमरान खान साहब ये बात कर रहे थे। तो हम ये नहीं कह सकते कि हम ये कहेंगे इमरान खान इसके मुखालिफ थे, हम इस पर बात ही नहीं कर रहे। इमरान खान साहब से ये बयानात इनके मुंह से आए, उन्होंने दिए, वो राजी थे या नहीं थे ये एक अलग बात है, ये पॉलिसी थी। दूसरी तरफ आप देखें मौलाना फजलुर रहमान साहब का झुकाव कहां पर है। आप जहां पर कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने बेनजीर भुट्टो को शहीद किया और उनको जो है वो मारने वाले वजीरिस्तान वाले ये सारे अलकायदा के लोग थे, तो आज हुकूमत के लिए आप पीडीएम में उनके जो माई बाप है फजलुर रहमान के साथ बैठ गए। फजलुर रहमान का एक चेहरा हुकूमत के साथ हमेशा रहता है और एक मदरसों के खुदकशों के साथ पूरे अफगानिस्तान तक रहता है। जब भी अफगानिस्तान में कोई सरफिरा बात नहीं मान रहा होता तो फजलुर रहमान साहब को लाया जाता है, तो ये कहीं ना कहीं किसी ना किसी चेन से उसको काबू कर लेते हैं। तो ये इख्तिदार की जहां बात है तो इतना दूध का धुलावा कोई नहीं है कि जो है वो किसी का राब्ता ना हो। सब ने अपने अपने दौर में दहशतगर्दों के साथ बैठे भी हैं और उनके साथ बातें भी की हैं, चाहे वो सिपहसामा के साथ बैठे हो या दहशतगर्द तालिबान के साथ। इसमें किसी एक पर इल्जाम ना लगाएं। दूसरी एक बात मैं नकवी साहब की मानता हूँ कि ठीक है, वो पीपल्स पार्टी के ऊपर जो ये अभी जो मामला है इसमें पीपल्स पार्टी शामिल नहीं होगी जो कराची में धमाके हो रहे हैं, मगर चूंकि पाकिस्तान कमजोर खुदा न खास्ता लग रहा है माशी तौर से और सिक्योरिटी के एतबार से कमजोर हो रहा है, दुश्मन कुव्वतों को मौका मिल रहा है कि रॉ के एजेंडों को या व्हाटएवर जो भी आप कहते हैं वो अपना काम दिखाएं। तो हमें इसके ऊपर बड़ी तशवीश जाहिर करनी चाहिए और इसके ऊपर जो है वो इसमें आपस में लड़ाई झगड़े से गुरेज कर फर्स्ट पाकिस्तान का नारा इस वक्त हमें देना चाहिए पूरी कौम ने मिलकर।
सही जी। अस्सलाम वालेकुम। जी जी भट्ट साहब आइए सर। स्वीट एंड शॉर्ट एंड स्वीट। शॉर्ट एंड स्वीट। क्या कहते हैं, 100 सुनार की एक लोहार की। ठीक। कि एक साहब ने तारीफ की आपकी, मैं उसी हिसाब से उनकी वसातों से मैं आपकी तारीफ करता हूँ कि कोई जितने पाकिस्तानी चैनल है हमारे यूरोप में या पाकिस्तान में, कोई ऐसा साथी है आपकी तरह। मैं आपको साथी नहीं कहना चाहता, आपको आप गुरूर में आ जाए। नहीं नहीं, साफी जो है वाकई अब तो वो पुलिस वाले, कस्टम, या अब साफी भी अब बदनाम जमाना बन गया, हालांकि हर शोबे में अच्छे लोग भी होते हैं। बिल्कुल सही। हर मकासद में फिक्र और मिसाल के फिक्र अच्छे बुरे मौजूद हैं। ये सबसे बड़ी बात है। कोई मैं ऐसा चैनल ही है कि जो अपने पूजा परस्ती करते हैं और अपने लेके आते पीरों को, किसी को ले। तो एनीवे मैं बाकी और मैं साथ तारीफ कर दूंगा आगा साहब की, माशाल्लाह ये भी किसी से कम नहीं, मैं किसी से कम नहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, इसमें आप हम सब मिलके, आप जो नाज़रीन हैं इतनी मोहब्बत से कॉल करते हैं, एक फिक्र रख के, दर्द पाकिस्तान का सबसे पहले होता है। और इसमें हम जैसे इस वक्त हम देखते हैं कि कम जो बुरा है वही हमारे पास अब चॉइस है, सबसे अच्छे वाली वो तो अब हमारी वो कैफियत ही नहीं है। तो इस मामले में इमरान खान जब इक़्तिदार में थे और अब भी बहुत सी उनकी जो गलतियां, बुज़दार साहब की बात हो रही थी, तो अब उनको इस किस्म की ज़िद्दें जो है और जो चीज़ें अब वो सामने ला रहे हैं कि बुज़दार के मामले में उनकी एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो थी वो पेज जो है वो फटा, फिर फैज साहब के मामले में पेज दूसरा हो गया। तो ये सारी चीज़ें जो अब हमारे सामने आ रही हैं, तो क्या अच्छी बात है। उस वक्त भी आप फ्लेक्सिबल होते, एक तो आपकी पार्टी पंजाब में मुस्तहकम होती और पंजाब में फिर इस किस्म के मामला उठते ही ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। बिल्कुल 2-3 मिनट बल्कि ख़त्म हो रहा है टाइम। मुसी भाई क्या कहेंगे सर? 20 मई नज़दीक आ रहा है, अगले हफ्ते हम जब करेंगे प्रोग्राम मंडे को तो 20 मई गुजर चुका होगा। क्या लग रहा है, इलेक्शन अनाउंस हो चुके होंगे या कल परसों शहबाज शरीफ कहेंगे नहीं जी पेट्रोल वगैरह हम महंगा करेंगे, डट के खड़े होंगे और खुदा न खास्ता जो भी ये लॉन्ग मार्च की कॉल दी जाएगी, पकड़ धकड़ शुरू होगी, मजीद इंतशार फैलने की आप तस्वीर देख रहे हैं? क्या देख रहे हैं? गलत बात मेरी साबित हो सकती है, मगर मुझे लगता ही है कि इस वक्त ये बड़े तरीके से जान छुड़ाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हुकूमत समझ नहीं रही किसी से। ना मेरे अजीज हमवतनों की आवाज आ रही है, ना इनसे समझ रही है। और जो पेट्रोल की, जहां तक फारूक भाई आप बात कर रहे हैं, इंडियन करेंसी हमसे डबल हो चुकी है, हमारा रुपया आधा हो गया है, ठीक है। और इंडिया में अगर पेट्रोल के हवाले से आप बात करें तो पाकिस्तान में हम अभी भी आधा बेच रहे हैं, आधे पैसों पर। और इस पे आवाम की जो है वो बुरी हालत है, वो कहते हैं बहुत महंगा है। अगर एक्चुअल प्राइस पर आ जाए और सब्सिडी हट जाए तो पाकिस्तान में खाना जंगी शुरू हो जाएगी। तो इस बात जो है इस वक्त जो हकाइक है, ज़मीनी हकाइक कुछ और है। मुझे नहीं लगता कि ये 1.5 साल हुकूमत करना चाहेंगे, क्योंकि हुकूमत इनसे अब संभल नहीं रही है और ये बहुत अच्छी तरह जानते हैं। तारीख में नाम लिखवा लिया इन्होंने, कुछ चीजें रियायतें मिल गई हैं और इलेक्शन भी होंगे तो कुछ ना कुछ सीटें आई जाएंगी, कहीं ना कहीं बैठ जाएंगे। जो फर्दर जुर्मायद हो रही थी उससे बच जाएंगे। बहरहाल अक्लमंदी यही होगी कि ये इलेक्शन अनाउंस कर दें। इनके लिए खुद भी बेहतर है कि वही बात मरियम साहबा वाली, इमरान खान का मलबा ना उठाएं अपने ऊपर और फ्रेश मैंडेट वाली जो भी हुकूमत आए वो आगे चलाए मुल्क को। तो नाज़रीन बहुत शुक्रिया आपका, मुझसे भाई आपका बहुत शुक्रिया। कल इंशाल्लाह द फोकस वो लाएंगे तकरीबन 4:30 बजे और मेरी आपकी मुलाकात 5:30 बजे।